समा जाना। हमारा सेगमेंट है मेरी आवाज़ सुनो। 5 साल से इसको ब्रेन ट्यूमर है। दवाइयों के पैसे पूरे नहीं हो रहे तो खाना और सेहतमंद रहना तो बहुत दूर की बात है। हम लोग 40,000 इसको डोनेट करना चाहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। हम इसका जो 3 साल का अगला ट्रीटमेंट है वो हम इसकी जिम्मेदारी उठाना चाहते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कोई सलीका है आरज़ू का, न बंदगी मेरी बंदगी है। वसीला तलाश करना इतना ही अहम है जितना अल्लाह से डरना है। अपने हबीब के सदक़े में इस रोज़ों के आखिरी अशरे के सदक़े में या मेरे मालिक इनको सेहत अता फरमा। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरुल खल्क़ि कुल्लिहिम। बनो समा की आवाज के लिए ताउन किया है हबीब से होगी जीत ही जीत। बनो समा की आवाज के लिए इश्तराक हासिल है 4.2 Q-Mobile Nore A300। बनो समा की आवाज का सफर पहले रमजान से ही अब तक गुजरा काफी सहल। आज हमारे टॉप 32 राउंड का होने जा रहा है इख्तिताम, मगर ये सफर ऐसे ही कामयाबियों के साथ रहेगा जारियो सारी। बनो समा की आवाज के टाइटल जीतने वाले को मिलेगी हबीब ऑयल की तरफ से गाड़ी, सेकंड प्राइज बैंक अल-फलाह की तरफ से 125 बाइक और थर्ड प्राइज है हायर अप्लायंसेस की तरफ से गिफ्ट हैम्पर्स। अब आगे देखना ये है कि कौन हकदार बन पाता है बनो समा की आवाज के टाइटल का। तो देखते रहिए सुबह सहरी समा के साथ। साडे वाल सोनिया निगाहां कदों होनियां, साडे वाल सोनिया निगाहां कदों होनियां। दसो मंजूरे, दसो मंजूरे, दुआवां कदों होनियां, साडे वाल सोनिया। एक एक ज़र्रे विच रखियां शिफावां ने, बोसे तेरे कदमां ते दिते जिना रावां ने, दिते जिना साडियां नसीबां विच, साडियां नसीबां विच ओ रावां कदों होनियां, साडे वाल सोनिया निगाहां कदों होनियां, साडे वाल सोनिया। दसो मंजूरे,
कदों होनियां साडे वाल सोनिया बहुत बहुत शुक्रिया नासिर अल्ताफ़, प्लीज़ आए तशरीफ़ रखें हमारे साथ। नासिर अल्ताफ़ जो कि बनो समा की आवाज़ के 2013 के विनर थे, आज हमारे साथ मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया नासिर आपका यहाँ पे आने का। मैं मिलवाती चलूँ, हमारे साथ मौजूद है, बहुत ही प्यारी, बहुत ही मेरा पर्सनल शौक़ था कि मैं इनसे मिलूँ और इनके पास जितना इल्म है वो, क्योंकि वाकई में आपके बारे में काफ़ी कुछ, बहुत कुछ अच्छा सुना है और आज मैं यहाँ बैठी हूँ आपसे इल्म हासिल करने के लिए। ओह, थैंक यू सो मच, माशाल्लाह। क्योंकि जिस तरह इनकी पर्सनालिटी चेंज हुई है। अस्सलाम वालेकुम मोमिन। ओह सॉरी, बिलाल भाई भी हैं। कैसी हैं आप मोमिन? आप ठीक हैं? लेकिन मैंने आपको ऑफर सलाम किया था। आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन ये सबक जो लोगों को जाना है ये तो ऑनर जाना है ना बेटे। अच्छा चलिए, ऑनर भी हम सलाम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई। वालेकुम सलाम, कैसे मेरे बेटा? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है। आपको 2 दिन बहुत मिस किया। आपने मिस किया? बहुत ज्यादा। अच्छा फिर ठीक है, वो ये जरूरी है ना कि मिस किया कि नहीं किया, किस तरह। अच्छा मैं बिलाल भाई तो अफ्तारी शो भी करते हैं। वो कह देते कि नहीं किया तो फिर आप क्या कहती हैं? फिर मैं ये कहती कि आप बेटियों की जगह है, मैं इसको कैसे मिस नहीं करता। हाँ, बेटियों को मिस ना करना हो ही नहीं सकता। ये बताओ कि आप माशाल्लाह बिलाल भाई के साथ, मैं समझती हूँ बहुत बड़ी आपके लिए, बहुत बड़ी सादत भी कह लो और खुशनसीबी कह लो, क्योंकि मेरे लिए ये बिलाल भाई का और मेरा रिश्ता जो है मतलब एक बहुत हम लोग का एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, आई फील। ठीक है, मैंने बहुत कुछ सीखा है इनसे एंड यू आर वेरी लकी दैट यू आर वर्किंग विद हिम। तो आप मुझे बताएं, ये जो अभी 20 दिन गुजरे, आपने इनसे क्या सीखा? क्या बात है, क्या क्या सीखा है? That's a good one. सब्र, पहली एक मेन चीज सब्र, और इल्म तो सीखा ही सीखा है। और मुझसे ज़्यादा मेरी अम्मी बहुत खुश हैं कि मैं इनके साथ काम कर रही हूँ, क्योंकि वो कहती हैं कि तुम जितना तुम उनसे अभी ले सकती हो, सीख सकती हो, ये वक्त है तुम्हारे पास, सीख लो, यही वक्त है। क्योंकि काफ़ी चीज़ें जो है वो वाकई में मैंने इनसे सीखी हैं इस पूरे महीने में। पहले आते थे, मैंने भी एक सीखा है कुछ, सिर्फ फ्राइडेज को आके मेरे साथ चोज करके चले जाते थे। आपने क्या सीखा? मैंने ये सीखा है कि मोमल जो कि मॉर्निंग शो की मोमल है वो मोमल नहीं है, लेकिन मोमल के अंदर की एक जो औरत है वो बड़ी डाउन टू अर्थ है, वेरी ट्रू, बड़ी सादा है, बड़ी फनी है और ओपन टू लर्निंग है। और आपको इसलिए मोमल के साथ ना यकीन करो कि अभी ये जो 20 दिन माशाल्लाह 21 दिन गुजरे हैं ना, हमारे कंटेंट प्रोड्यूसर भी कुछ कह रहे हैं मेरे ख्याल से। इट्स अ प्लेजर वर्किंग, इट्स अ प्लेजर वर्किंग। और अल्हम्दुलिल्लाह देखो, रमज़ान जो है ना मेरे लिए ये बड़ा उदास होता है। पहला रोज़ा जो है ना वहाँ से मेरे लिए उदासी शुरू होती है। जो खुशी के साथी हो ना वो साथी अच्छे होते हैं, लेकिन जो गम के साथी हो ना वो याद रहते हैं हमेशा। क्या बात है, क्या बात है। और ऑफ द रिकॉर्ड मैं आपको बता दूं कि मैं ट्रैवल बिलाल भाई के साथ ही कर रही हूँ जब से मैं यहाँ आई हूँ कराची। ऑफ द रिकॉर्ड आपकी बहुत तारीफ, क्योंकि लोग बुराई पहुँचा देते हैं और मैं चाहती हूँ कि मैं उनमें से बनूँ जो लोगों तक पीछे की गई अच्छाई पहुँचाते हैं। सो ही हैज बीन प्रेजिंग यू। ओह माय गॉड, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत कुछ मेरे ख्याल से मैंने अचीव कर लिया। मैं अब नहीं जानती कि शो अच्छा जा रहा था कि नहीं अच्छा जा रहा था, लेकिन मुझे दुआएं और इल्म जो है वो मिल गया, तो मैंने सब कुछ हासिल कर लिया इस महीने। भाई मैं चाह रही हूँ कि हम बनो समा की आवाज़ से पहले मैं दो जाके ना ये इतने प्यारे हिजाब ईज़ की तरफ से जो हिजाब आए हुए हैं, मैं अपनी प्यारी सी ऑडियंस उनसे भी ज़रा सलाम दुआ कर लूँ। कैसी हैं, क्या किया वीकेंड में, कैसा गुजरा, रोज़े ठीक गुजरे नहीं गुजरे, और इतनी बड़ी रात थी कल, किसने पूरी रात इबादत की मुझे बताएं? सब ने की कि नहीं की? मुझे हाथ नहीं नजर आ रहे, पहले मुझे हाथ दिखाएं। अच्छा ये तो है। अच्छा मुझे ये बताएं, मेरा सवाल पूछूंगी तो फिर मैं आपको गिफ्ट भी दूंगी। सबसे पहले मुझे ये बताएं कि शब-ए कदर कौन सी रात होती है? नहीं बोलना नहीं ना, बोलना नहीं है, मजा नहीं रहेगा। आप बताएं। 27वीं शब। ये तो 23वीं नहीं हो सकती, हो सकता है 21वीं गुजर गई हो, वैसे तो हो सकता है 29वीं आ जाए, फिर क्या करोगे? फंस गई।
لیکن آپ کا جواب اس کا درست جواب ہاں درست بھی ہے، وہ صرف آپ کو انفارمیشن تھوڑی سی ایڈڈ انفارمیشن دے رہے تھے، ٹھیک ہے، کہ 27ویں بھی ہوتی ہے، 23ویں بھی ہوتی ہے، 25ویں کوئی بھی طاق جو رات ہوگی وہ شب قدر ہو سکتی ہے۔ جمعۃ الوداع کسے کہتے ہیں؟ رمضان کا جو آخری جمعہ ہوتا ہے۔ زبردست، یہ لیجئے، انفارمیشن بڑی اچھی ہے یہاں پہ۔ اچھی بات پتہ کیا ہے کہ یہ جتنے بھی حجاب والے بچے ہیں نا، آپ جس کو بھی چاہو۔ اچھا بلال بھائی واقعی یہ زبردست، تالیاں تو اگر ہو جائے تھوڑی بات تو کیا بات ہے۔ آپ کو بھی چاہیے، آپ کو کس کے لیے چاہیے؟ بیٹا یہ انہوں نے ہاتھ اٹھایا، مجھے بیٹا یہ دونوں تمہارے، اگر تو حجاب شروع کر دے۔ اپنے سسٹر کے لیے، آپ کو قریب قریب بولے پہلے، اپنے سسٹر کے لیے، اپنے سسٹر کے لیے چاہیے۔ شادی شدہ تو نہیں ہو؟ نہیں، پکی بات ہے۔ چلے زبردست، نہیں یہ بیٹی نے مانگی ہے، یہ پہلے اس کا حق ہے، بچوں کا پہلے، بیٹیوں کا پہلے حق ہے، بیٹیوں کا پہلے حق ہے، بالکل۔ میں اور لاؤں گا پھر آپ کو دوں گا، اور پھر آپ کو بھی ملیں گے، ٹھیک ہے نا؟ بہت بہت شکریہ۔ اور ویسے سب ٹھیک ہے، خیریت ہے؟ اچھا آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، جو آج ہم باتیں کریں گے نا، آپ لوگ نے بھی اب ہاتھ اپنا کھڑا کرنا ہے، میں فوراً آپ لوگوں کے پاس آ جاؤں گی، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ بھی سوال کے جواب یہاں پہ لے کے جائیں آپ لوگ، ٹھیک ہے نا؟ تو غور سے سنیے گا کہ کیا آج کا ہمارا ٹاپک ہے اور کیا باتیں کریں گے ہم، ٹھیک ہے؟ اچھا ناظرین، یہ تو شروعات تو ہمارے شو کی ہو ہی گئی ہے، اور آپ کو جیسے کہ پتہ ہے کہ اس وقت ہمارا جو سیگمنٹ ہے بنو سما کی آواز، ان کی جو فرائیڈے کو ہمارے کمپٹیشن ہوا تھا، 2 لوگ آئے تھے ہمارے پاس، ان کا سب سے پہلے ہم جا کے دیکھتے ہیں کہ ونر کون تھا، اور پھر ہم جو آگے جس طرح سے کنٹیسٹنٹس کو بلاتے ہیں اور آگے شو بڑھاتے ہیں تو ہم وہ شروع کریں گے۔ سب سے پہلے دیکھتے ہیں فرائیڈے کے ونر کون تھے۔ بنو سما کی آواز میں جمعے کے روز آپ نے سنا ID 029 برہان علی اور ID 030 وجیہہ نقوی کو۔ آپ کے ووٹس کے مطابق برہان علی پہنچ گئے ہیں ٹاپ 16 میں۔ تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں۔ جی برہان علی، بہت بہت مبارک ہو آپ کو، آپ جیت چکے ہیں اور آپ آ چکے ہیں، پہنچ چکے ہیں ٹاپ 16 میں۔ بہت بہت آپ کو مبارک ہو۔ مجھے لگ رہا ہے کہ گھر میں بیٹھے آپ بہت ایکسائٹیڈ ہو گئے ہوں گے اور آپ غور سے یہ دیکھ رہے تھے کہ جلدی سے میں آپ کو بتا دوں، تو بہت بہت مبارک ہو آپ کو برہان علی۔ آج کے پہلے ہمارے کنٹیسٹنٹ ہے اسد کاظمی راولپنڈی سے، جو ہمارے اسلام آباد اسٹوڈیوز میں موجود ہے، لیکن ہمیشہ کی طرح پہلے پیکیج، پھر جائیں گے ہم اسلام آباد اسٹوڈیوز۔ ہمارے آج کے بنو سما کی آواز کے کنٹیسٹنٹ اسد کاظمی، جن کا تعلق چکوال سے ہے۔ 23 سالہ اسد یوں تو چکوال سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن تعلیم کے حصول کی خاطر آج کل راولپنڈی میں قیام پذیر ہیں۔ میرا نام ہے سید اسد حسنین کاظمی اور بیسیکلی ضلع چکوال سے میرا تعلق ہے۔ ایک دم سے شوق ہوا، ایک نعت خوان ہے قاری محمد ندیم اوان صاحب، انہیں سنا، ان سے بہت انسپائر ہوا اور میری بھی یہ خواہش ہوئی کہ میں بھی نعت پڑھوں۔ اسد کے دوست مدثر کا کہنا ہے کہ اسد نے اپنی آواز کو بہتر بنانے کے لیے بہت محنت کی ہے اور اب یہ آواز پاکستان کی بہترین آوازوں میں سے ایک بن چکی ہے۔ شروع سے بہت یعنی کہ نعت خوانی وغیرہ، پہلے تو قصیدہ خوانی، نعت خوانی ہر لحاظ سے پڑھتے رہے ہیں۔ اگر یہاں تک سلیکٹ ہوئے ہیں، آخر ان میں کچھ تھا تو ہوئے ہیں نا، آگے بھی انشاءاللہ کریں گے بھی، یہ ہمیں یقین ہے، ہماری دعا ہے ان کے ساتھ۔ اسد کی آج کی پرفارمنس کیا انہیں اگلے راؤنڈ میں لے جائے گی یا نہیں؟ آئیے دیکھتے ہیں اسد کی آج کی پرفارمنس۔ میں سما کے مقابلے میں آ رہا ہوں اور اگر آپ کو میری آواز پسند ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ میں مزید آگے بڑھوں تو آپ سے درخواست ہے میری کہ آپ حضرات مجھے ووٹ دیں۔ اسد کی ID ہے 031۔ ایک شام یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ، بے مثل
लो ज़वाल है एक शान मुस्तफा दोनों जहां की जान है एक जान मुस्तफा आशिक जहां है जिसका नबी ऐसा है कहाँ आशिक जहां है जिसका नबी ऐसा है कहाँ कि है खुद खुदा भी आशिके जाना ने मुस्तफा बेमिसलो लाज़वाल है एक शान मुस्तफा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। शुक्रिया। वाह, बहुत बहुत शुक्रिया असद, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं चाहूँगी कि नासिर आप कहें कि आपको कैसी लगी इनकी आवाज़, इनका कलाम कैसा लगा? मज़ा आया, और अगर फ़न के हिसाब से देखा जाए तो एक आध गलती है भी, लेकिन माशाल्लाह से जो बिलाल भाई आप भी इत्तफाक करेंगे जो उन्होंने माहौल बनाया, और मुझे लगता है, मैं पूरी तरह से श्योर तो नहीं हूँ, इस वक्त का राग है, मतलब इस वक्त के मुताबिक वो पढ़ रहे हैं माशाल्लाह से। उन्होंने दरूद पाक में एक मुझे थोड़ा सा वीक पॉइंट लगा, दरूद पाक को नाउज़ुबिल्लाह वीक पॉइंट तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन कंपटीशन में आपको पता होना चाहिए कि दरूद पाक आपको नहीं पढ़ने की ज़रूरत, आप डायरेक्ट नात से आओ, अपनी अस्ताई को, उसकी मोहब्बत है। जी हाँ, मोहब्बत है उनकी, लेकिन उन्होंने अपना आप दरूद पाक में ही बता दिया था। बाकी मैं उनको मशवरा ये दूंगा कि थोड़ा सा सुर नीचे करके पढ़ेंगे तो अंतरा आप सहूलत से कह सकेंगे। बाकी माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत पढ़ा। अच्छा, एक इजाज़त हो तो एक बात भी कहूँ, जो आपने पढ़ी ना पंजाबी में नात, इसमें आपने गौर किया, इसमें बड़ी खूबसूरत बात है जो अल्ताफ़ ने ली। इसने कहीं पे लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल किया रसूल, मोहम्मद, आका, कहीं नहीं इस्तेमाल। इसने पता है क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किया? सोनिया, सोनिया, सोनिया। अब ये जब लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा था सोनिया, उसमें ये दुआ भी मांग रहा था, इल्तिजा भी कर रहा था, लेकिन ये कफ़ी रसूल पाक, ये जो ख़ास बात है ना, ये मैं कहता हूँ, मैं पंजाबी होने की वजह से नहीं, ईमानदारी से कह रहा हूँ, ये पंजाबी ज़ुबान की खूबसूरती हो सकती है कि लफ्ज़ इस्तेमाल किए बग़ैर मिसरे में और शेर में वो तासुर बनाया जाए। ये बिल्कुल इसी तरह है जिस तरह एक आप राग पढ़ने वाले को ना कहो ना दोबारा ये राग पढ़े, वो दोबारा वैसा नहीं पढ़ सकता। और बिलाल भाई, उन आशिकों के दिल की खूबसूरती भी इसी में ये है जो सोने को सोना समझते हैं। जो हाँ। देखो यहाँ पे लफ्ज़ सोनिया जो है ये खास रसूल के लिए है, लेकिन ये लफ्ज़ आम है, लेकिन जहाँ वो पुरोया है वो वहाँ पे बड़ा खास हो गया है। और इस बच्चे ने ना, अमजद यहाँ पे नहीं है ना, मुझे सबसे ज्यादा बुरा अमजद तब लगता है जब वो नहीं होता हम उसको यहाँ उसने बड़ी खूबसूरत बात की थी कि जब कोई पढ़े तो अपने पूरे मुंह को खोल के और फैसिलिटेट होके पढ़े। इस बच्चे ने पूरे इत्मीनान से पढ़ा और पूरी आवाज भरी। थोड़ा सा रिजर्व रह के पढ़ रहे थे, इस वजह से वो अपना पूरी तरह से नहीं दिखा पाए, लेकिन वो जो उन्होंने शुरू में सारा जोर लगा दिया वो थोड़ा सा नहीं ठीक था, बाकी माशाल्लाह गुड था वाकई। अच्छा असद, मैं आपसे पूछना चाहूंगी, आपके साथ आपके कजन भी मौजूद है इस्लामाबाद स्टूडियोज में? जी, मेरे साथ आए हैं मेरे कजन, जो कि बनो समा की आवाज के 2012 के विनर भी हैं।
جی بالکل. میں بات کرنا چاہوں گی ان سے. بھائی پلیز میری بات کریں. السلام علیکم. السلام علیکم وقار بھائی, کیسے ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. آپ کیسی ہیں؟ آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. رمضان مبارک ہو آپ کو. 2012 میں تو میں آپ کو مبارکباد نہیں دے سکی, بٹ میں اب آپ کو مبارکباد دے رہی ہوں 2012 کے لیے, اور اس بار کے لیے کہ آپ مجھے بتائیں کہ 2014 میں لگ رہا ہے آپ کو کہ اسد جو ہے وہ لے جائیں گے خطاب؟ انشاءاللہ جی امید تو پوری ہے. جیسے ابھی شاہ جی نے پڑھائی بہت ہی خوبصورت انداز میں پڑھا, اور جہاں تک درود شریف کی بات ہے تو وہ ایک انسان کی اپنی عقیدت ہوتی ہے, اپنا ایک جوش و ولولہ ہوتا ہے, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے شاہ جی نے بہت ہی خوبصورت انداز میں, وہ یہ تھا کہ ناز سے پہلے انہوں نے اپنا آپ بتانا چاہا, جیسے ناصر بھائی نے کہا کہ میں انہوں نے اپنا بیسٹ دیا. مقابلے میں یہ ہوتا ہے کہ انسان کسی بھی طریقے سے اپنا بیسٹ دے, اور ماشاءاللہ انہوں نے بڑی خوبصورتی سے نبھایا. بے شک. اچھا وقار, لیکن آپ کو پتہ ہے کتنا ٹف کمپٹیشن ہے, اتنے سارے لوگ ہیں اور اتنی اچھی آوازیں ہیں سب کی, تو آپ کیا ایک ایڈوائس جو ہے وہ اپنے کزن کو دو گے؟ بس یہی ہے کہ پڑھتے تو پہلے بھی بہت اچھا ہے اور ابھی بھی بہت اچھا پڑھا ہے. اب یہی ہے کہ مزید مولا پنتن پاک ان کی آواز میں اور تاثیر پیش کرے اور تاثیر دے, اور میری دعا ہے اور ہم سب بھائیوں کی اور جتنے بھی دیکھنے والے ہیں ان سے یہ اپیل کروں گا کہ اچھا فیصلہ کریں, سن کے فیصلہ کریں, اور ماشاءاللہ آج بھی بہت اچھا شاہ جی نے پڑھا. زبردست زبردست, بہت بہت شکریہ. اسی بات میں میں بتا مومل ایک بات دیکھیے کہ سما نے جتنے بھی ونرز پروڈیوس کیے نا نعت خوانی میں, جی آج بھی 12 سے لے لو 13 لے لو, جی کتنے ہمبل بچے ہیں یہ ماشاءاللہ. واقعی یہ جیتنے کے بعد اور زمین میں چلے گئے ہیں. واقعی یہ بہت کردار ہے ماشاءاللہ. کانٹینٹ پروڈیوسر کچھ کہہ رہے ہیں, میں خیال سے وہ کہہ رہے ہیں ان کی طرح. یہ بات صحیح ہے؟ کن کی طرح؟ عباس کی طرح؟ جی. ان للہ و انا الیہ راجعون. میرے خیال میں بریک پہ ہی چلتے ہیں. بریک پہ چلتے ہیں, لیکن بریک پہ جانے پہلے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ آپ کو ووٹ کرنا ہے اسد کاظمی کو, جو کہ راولپنڈی سے ان کا تعلق ہے. ان کا آئی ڈی نمبر ہے 031 اور طریقہ ہے BSKA اسپیس ان کا نام اسپیس ان کا آئی ڈی نمبر, اور بھیج دیجئے 8126 پر. بریک پہ جانا ہے. بریک پہ جانے کے بعد ہم ناصر سے بات کریں گے کہ ان کا ایکسپیرینس کیسا تھا, اور پھر بلائیں گے ہمارے کنٹیسٹنٹ نمبر 2 کو. So we'll be right back. کہیں مت جائے گا. رمضان مبارک. پروگرام بھی انہی لوگوں کے لیے جو لوگ غازہ میں شہید ہو رہے ہیں. امن کو بچانا ہے تو ہمیں متحد ہونا پڑے گا. قربان زمانہ ہے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حکمت و آگہی دانش کے خزانہ بھی ہیں. بچے کے لیے 1 لاکھ روپے کا اعلان کیا تھا. میں وہ چیک آپ کو پیش کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ بچے تک پہنچا دیں. آپ لوگ ہماری تائید کے لیے ایک مرتبہ نعرہ تکبیر. اللہ اکبر. بات کر رہی تھی کہ میں چاہ رہی ہوں کہ ناصر بھائی سے تو پوچھیں ہم کہ 2013 میں آپ کو لگ رہا تھا کہ آپ ونر ہوں گے, کانفیڈنٹ تھا, وہ آپ کا سفر کیسا تھا, وہ مجھے ذرا معلوم کرنا ہے, پوچھنا ہے. بڑا ہی کمال سفر تھا, لیکن آپ یقین نہیں مانیں گے کہ مجھے آڈیشن سے لے کر یہاں کھڑے ہونے تک 1% بھی یقین نہیں تھا کہ میں جیت سکتا ہوں. اور اس بات کی گواہی فرحان بھائی اگر آ جاتے وہ دیں گے, امجد بھائی دیں گے, اور آدھی ٹیم جو ہے نا اس بات کی گواہی دے گی کہ مجھے بالکل بھی یقین نہیں تھا کہ میں جیت سکتا ہوں. لیکن اور آپ کو لگا تھا کہ آپ اس سال جو ہے جو ہمارے لاہور میں ہمارے آڈیشنز ہوئے تھے اس کے ججز کے پینل میں آپ بیٹھے تھے جب ملاقات ہوئی تھی ہماری لاہور میں, اصل میری اچیومنٹ وہی تھی. جب میں لاسٹ ٹائم جب گیا تھا آڈیشنز دینے تو میرے سے پہلے جو پریویس ایئر کے تھے ٹاپر وہ بیٹھے ہوئے تھے, تو اب میری کیفیت ہی کچھ اور تھی
यार अगर अल्लाह ताला करते मैं कामयाब हो जाता हूँ तो समा वाले इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं कि आपको एक बार जितवा कर आपको साथ ही आप जितने जूनियर हो जितने सीनियर हो, बस आपको नात की सेंस है, अगर थोड़ी सी आपने हमें कुछ करके दिखा दिया तो आपको जज बिठा दें। और इस हवाले से मैं समा का अभी तक बहुत मशकूर हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे नातिया कैरियर में समा का बहुत ये बड़ा हाथ आपकी अपनी वो है कि आपके जो टैलेंट है, जो आपने अच्छा काम किया, जो आपकी अच्छी आवाज़ है, ये मेरे ख्याल से कहना भी चाहिए कि किसी का कोई वो नहीं हाथ होता, ये आपका अपना काम है। आपका इनका जो हाथ है वो बिल्कुल है, लेकिन ये भी देखो कि समा को इसके लिए कोई खास एफर्ट नहीं करना पड़ता। ये प्लेटफॉर्म जो है ना, ये इक्वल अपॉर्चुनिटी है, जो है आप कर सकते हैं, आपके लिए हाजिर है। कोई आपसे आगे आपके बच्चे आएंगे, उनके लिए भी प्लेटफॉर्म इसी तरह इंशाल्लाह ताला हाजिर है। सर, ये इस हवाले से मैं कह रहा था कि मैं आपको पता है मैं दही पंजाब से हूँ और एक छोटा सा गाँव है मेरा फालिया, वहाँ से हूँ मैं। और वहाँ से मतलब मैं उठ के आज मैं कराची आ गई, यहाँ आपके साथ इतने बड़े बड़े लोगों के साथ बैठ गया हूँ, तो उसकी वजह ये अपॉर्चुनिटी है। मतलब ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करना जो है ये जो सेहरा है ये समा के सर ही जाता है। और इस हवाले से मैं बात कर रहा था, जितने भी टैलेंटेड हैं हमें कोई आगे नहीं आने देता। मतलब हम गाँव से हम लाहौर नहीं पहुँच सकते, ऑडिशंस के लिए नहीं पहुंच सकते, हमें हमारे पास चीज़ें अवेलेबल। कहाँ से लोग आए हुए थे नासिर भाई, याद है आपको कि जो ऑडिशंस पे हम बात कर रहे थे? तो और ये दुआ करो कि अल्लाह ताला हमें ये तौफीक दे के रखे। आमीन। अल्लाह ताला आपको भी कामयाब करे और समा को भी बहुत ज़्यादा कामयाब करे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अब मेरे ख्याल से वक्त आ गया है कि हमारे सेकंड कंटेस्टेंट को यहाँ पे बुलाया जाए, जो कि कराची से जिनका ताल्लुक है। और उससे पहले हमेशा की तरह एक छोटा सा पैकेज है, सैयदा महरीन अंजुम, और इनका आईडी नंबर है 032, लास्ट कंटेस्टेंट। सो गौर से देखिएगा, एक छोटा सा पैकेज। हमारी आज की बनो समा की आवाज की कंटेस्टेंट सैयदा महरीन अंजुम, जिनका ताल्लुक कराची से है। बीकॉम की तालबा महरीन स्कूल और कॉलेज लेवल पे भी बहुत से नात ख्वानी के मुकाबलों में हिस्सा ले चुकी हैं। तालीम और नात ख्वानी के साथ साथ महरीन अपनी वालदा का हाथ भी बटाती हैं। टॉप 32 में सिलेक्शन के बाद महरीन मजीद मेहनत कर रही हैं ताकि अगले राउंड में भी जा सकें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सैयदा महरीन अंजुम है और मैं बीकॉम की स्टूडेंट हूँ। नात ख्वानी का मुझे बचपन से ही शौक़ था, डिफरेंट प्राइजेस मैं बचपन से विन कर चुकी हूँ। नात के अलावा मनकबत, हमदे बारी ताला पढ़ना मेरा शौक़ है और मेरा जुनून भी है। मैं कोशिश यही करती हूँ कि मैं जो भी नात पढ़ूँ उसे पूरे दिलो जान से पढ़ूँ। महरीन की वालदा पुरज़्म है कि उन्हीं की बेटी बनेगी बनो समा की आवाज़। अस्सलाम वालेकुम, ये मेरी बेटी बचपन से ही नात की शौकीन है, बहुत शौक़ से पढ़ती है और हर जगह इसने विन किया है। इंशाअल्लाह मेरी बेटी बनेगी बनो समा की आवाज़। महरीन की वालदा की तरह उनके वालिद भी पुरुमीद हैं कि वो इस मुकाबले में ज़रूर कामयाब होंगी। मेरी बच्ची को बचपन से ही नात पढ़ने का शौक़ था। मैं चाहता हूँ मेरी बेटी बने बनो समा की आवाज़। यूँ तो महरीन टॉप 32 में सेलेक्ट हो चुकी हैं, लेकिन इनकी आज की परफॉर्मेंस बताएगी कि क्या ये अगले राउंड में जाएंगी या नहीं। आइए देखते हैं इनकी आज की परफॉर्मेंस। इनकी आईडी है 032। दिल में उतरते नगर है।
के झुरमुट में तेरे नाम की मसनद आयात के झुरमुट में तेरे नाम की मसनद लफ्ज़ों की अंगूठी में नगीना सा जड़ा है लफ्ज़ों की अंगूठी में नगीना सा जड़ा है ये दिल का नगर है। सुभान अल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया मेहरीन, सुभान अल्लाह। नाज़रीन, आपको बताती चलूँ कि हमें अभी अभी ज्वाइन किया है, आप वहीं पे रहें, आपको अपने वो कमेंट्स नहीं सुनने, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। मैं आपके पास वहाँ पे आ रही हूँ आपकी अम्मी से बात करने के बाद, लेकिन मैं नाज़रीन को उससे पहले बता रही हूँ कि हमारे बहुत ही एक अहम हिस्सा है हमारे समा टीवी का, हमारे समा चैनल का और बनो समा की आवाज़ का। और बिलाल भाई, हमें बहुत खुशी होती है जब भी हम उनको यहाँ पे देखते हैं और जब वो हमारे, और हमें बहुत गुस्सा आता है जब ये हमारे साथ नहीं होते। बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने, हमें गुस्सा भी आता है जब वो नहीं होते। लेकिन हमारे साथ मौजूद है अमजद भाई, अमजद साबरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, आप कैसी हो? ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। आप कैसे हैं? आप क्यों नहीं आए? आप कहाँ थे? आप क्यों नहीं आए, कहाँ थे? और सारे सवाल पूछूंगी मैं आपसे। आप मुझसे सारे सवाल पूछ सकती हैं, मैं आपके सारे सवालों का जवाब देना चाहता हूँ। देना चाहते हैं? ठीक है। मैं कहाँ था? मैं घर पे था। अच्छा। मैं जब निकला घर से तो मेरी गाड़ी का पेट्रोल ज़रा ख़त्म हो गया था, इसलिए थोड़ा लेट हो गया, वरना मैं आपके पास आधे घंटे पहले पहुँच जाता। और इतने दिनों से आप कहाँ थे? अच्छा मोबिल, वैसे इस बात पे सब गुफ्तगू ख़त्म। ये शख्स जो है ना, ये यहाँ पे बैठा है जी, ये इस दुनिया का आइकॉन है। खुदा की कसम, मैं गलत नहीं कह रहा, ये इस दुनिया का आइकॉन है। इससे मैंने इनके वालिद को सुना ना जब, उस दिन मुझे एहसास हुआ कि किसका बेटा है ये। बेशक। ये अगर इस सादगी से कह रहे हैं ना कि वो आते हुए पेट्रोल खत्म हो गया, खुदा की कसम पाकिस्तान से अब बड़ी उम्मीद है। ये सादगी जब हो ना लोगों में, सर मैं सच कहता हूँ, ये सादगी हो लोगों में, यार मेरे जैसे ना चीज में सादगी हो तो कोई बात नहीं है। जब इतने नामों में ये सादगी हो कि वो आम बात कर रहे हो, खुदा की कसम ये आशिक होते हैं अल्लाह के रसूल के, फिर ये किरदार पैदा होता है। तो शरीफ आदमी है, जो ज़बान जो दिल में होता है वही बयां कर देता हूँ। अमजद भाई, ये आधा जुमला बिल्कुल ठीक था, है ना? नहीं, और एक बात बता दूं, एक दवाई लेके आया हूँ इनके लिए, भूल गया था मैं शाम को लेके आना, इसमें थोड़ा सा देर हो गया। ठीक है जी, आप ये सुनना चाहते थे? अब मैं इनको बोलूँगा ही नहीं। अच्छा चले, कमेंट सुनने से पहले अमजद भाई, आपके कमेंट सुनने से पहले मैं यहाँ पे मेरीन की वालदा के साथ बैठी हुई हूँ। मैं चाह रही हूँ कि मैं ज़रा इनसे पहले बात कर लूँ। वालेकुम अस्सलाम। बिल्कुल ठीक है, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। रमज़ान मुबारक हो आपको। कैसे जा रहा है रमज़ान? बहुत अच्छे जा रहे हैं रमज़ान। और कोई अच्छा मुझे ये बताएं कि मेहरीन की आवाज़ आपको कैसी? मेहरीन की आवाज़ बहुत अच्छी है माशाल्लाह से, बचपन से। आज कैसी लगी आपको? कि आपको लगा कि उन्होंने जस्टिस किया, जिस तरह पढ़ती हैं उसी तरह पढ़ा, कोई ऊपर नीचे हो गई, या बिल्कुल ठीक लगा? नहीं, बिल्कुल मुझे तो ठीक लगा। मेहरीन की आवाज़ बिल्कुल इसी तरह से पढ़ती हैं, और बल्कि इंशाल्लाह ये जीतेंगी। अच्छा, यही जीतेंगी। और ये आपको लग रहा है कि ये जो हबीब ऑयल की गाड़ी है जो पहले विनर को जाएगी, 1300 सीसी की गाड़ी, आपकी बेटी ही लेके जाएंगी? इंशाल्लाह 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 इंशाल्लाह। बहन भी यहाँ पे मौजूद है, बहन कुछ कहेंगी कि अभी कैसा उन्होंने पढ़ा? मेहरीन ने माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ा है, और अब तो ये ज़ाहिर है इतने माहिरीन, इतने बड़े बड़े सुरों को जानने वाले यहाँ पर लोग बैठे हैं, तो वही ज़्यादा सही बता सकते हैं कि इन्होंने कैसा। तो आप ही पूछ लें, क्योंकि अब अमजद भाई बैठे हैं, आप उनसे पूछ लें कि कैसी लगी मेरी बहन की आवाज़। हाँ जी, मैं पूछना चाहती हूँ आपसे कि कैसी आवाज़ लगी मेहरीन की, और इन्होंने क्या मिस्टेक्स की, या क्या इनकी क्वालिटीज़ आपको लगी? पूरी आवाज़ नहीं आ रही आपकी मेरे पास।
दोबारा बोलेगा। मैं ये पूछना चाहती हूँ आपसे कि महरीन ने कैसा पढ़ा आज और आपको कैसी लगी मेरी बहन की आवाज़, और अपने मैं अभी बता दूं या कमेंट्स के साथ बताऊं? कमेंट्स के साथ ही अभी कमेंट्स के साथ बताऊं? जी। इनसे साबरी से ये भी पूछिए कि ये जो बच्चा बैठा हुआ है यहाँ पे, ये पिछले साल मुझे याद है बड़ी इसी तरह के साबरी ने ना एक हंगामा बर्पा किया हुआ था और तकरीबन लड़ाई जो थी ना वो 10 बदस्त होते होते बची। ये इतना लड़ के इसने जो इसको आगे लेकर आया और जिताया। आज जी एक बार तो उठ भी गए थे सीट से, नाराज हो गया था, इतना भारी रोकना मुश्किल हो रहा था कि इसको रोकें कैसे। अब जब कोई सोच तो नहीं आई दोबारा कि गलत किया। देखिए पता है क्या, मैंने अभी एक जुमला इस बच्चे ने कहा मुझसे, तो मुझे अपनी जज करने पे फख्र हुआ कि मैंने सही लड़ाई लड़ी, सही बच्चे को चूज करके निकाला। बहुत मुश्किल था, बहुत अच्छा बड़ा कंपटीशन था, बड़ा टफ था, लेकिन इस बच्चे को जो मैं लड़ झगड़ के लेके आया आगे और माशाल्लाह ये गाड़ी जीत के गया था यहाँ से लास्ट ईयर। एक खुशी पता भी कैसे हुई कि अभी महरीन ने नात पढ़नी शुरू की और इस बच्चे ने मेरे कान में कह दिया, अमजद भाई ये राग ये है ना। हाय हाय वाह वाह वाह। मुझे बड़ी खुशी हुई कि मैंने सही आदमी को और सही बच्चे को, जो लड़ा भी मैं इसके लिए, और बहुत माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ा आपने महरीन। मैं आप पे आता हूँ, आपने बहुत अच्छा पढ़ा। आला हज़रत का कलाम माशाल्लाह, मोहसिन नकवी का, सॉरी मोहसिन नकवी साहब का कलाम। लेकिन नात जब भी पढ़ो लोगों की समझ में आना चाहिए कि आप क्या जुमला यूज़ कर रही हैं। तर्ज बहुत अच्छी थी, सुर बहुत अच्छा था, सब कुछ बहुत अच्छा पढ़ा आपने। आवाज़ भी बहुत अच्छी है, आपकी बहन ने पूछी, आवाज़ भी माशाल्लाह बहुत अच्छी है। आजकल पाकिस्तान में हमारी लेडीज़ की आवाज़ इतनी अच्छी सुथरी नहीं होती है। महरीन की आवाज़ बहुत प्यारी, लेकिन जो लफ्ज़ चबाना है ना, इसको छोड़ दोगी तो इंशाल्लाह और आगे जाओगी। जो लफ्ज़ कहो वो लफ्ज़ समझ में आना चाहिए, क्योंकि आपका काम है लोगों को कॉल बताना। जब आप सिर्फ आपसे तर्ज थोड़ी सुन रहे हैं, आपसे बोल सुन रहे हैं, और वाह वाह और सुभान अल्लाह जो निकलती है वो सरकार के नाम पे ही निकलती है। जब वो नाम समझ में नहीं आएगा तो वाह नहीं निकलेगी दिल से। बाकी आवाज़ और सुर माशाल्लाह अच्छा था। उस्ताद गुस्ताखी माफ, मैं भी कुछ कमेंट करना चाहूँगा। अमजद भाई के कमेंट के बाद कुछ कहना है तो सर अजीब सा ही, लेकिन बात सिर्फ इतनी है कि माशाल्लाह से इनकी आवाज़ की जो फोर्स लगी है मुझे, उस फोर्स के मुताबिक इन्होंने नीचे शुरू किया है। अब इन्हें पता था कि अंतरा ऊंचा नहीं कहना, इन्होंने अंतरे पर जोर नहीं लगाना, लेकिन फिर इन्हें चाहिए था कि थोड़ा सा ऊंचा शुरू करते। वो यही वजह होता है कि जब लोगों को पता नहीं होता कि हमारी रेंज कितनी है, तो इसमें आवाज़ लफ्ज़ दब जाते हैं, आवाज़ तो खुल जाती है। इन्होंने सुर थोड़ा छोटा रखा अपना, इसकी वजह से वो लफ्ज़ सही तरह से खुल के नहीं आए। बाकी आवाज़ बहुत प्यारी है माशाल्लाह। आप टॉप 16 में जाओगी इंशाल्लाह। जरूर। आप भी कुछ प्लीज़ बताएं कैसी लगी इनकी आवाज़? अच्छा, बहुत अच्छा माशाल्लाह। जब इतने बड़े बड़े कमेंट्स करने वाले हों तो मैं क्या कहूँगी, मगर क्योंकि मैं इश्क मोहब्बत की ही बात करती हूँ और उसी में रहती हूँ, क्योंकि उसमें रहे ना तो बहुत सारी चीज़ों से बचत हो जाती है। तो वो ये है कि जिस तरह महब होके और जिस तरह गुम होके उन्होंने गाया, जिस तरह पढ़ा, तो वो महसूस हो रहा था और वो रूह को टच कर रहा था। एंड दैट वाज द ब्यूटी। बड़ी खूबसूरत। पढ़ने का उस्ताद ये बताते थे कि जब कोई कलाम पढ़ रहा हो ना, तो पढ़ने की एक अंदाज ये है कि अगर आपको नसर में ना भी समझ में आ रहा हो, तो वो जब पढ़ा जा रहा हो तो आपको लफ्ज़ के मानी समझ आ जाए। अरे है क्या बात, वाह वाह। बाकी अब मैं आपके उस्ताद को सलाम पेश करता हूँ। अच्छा, मैं बताती चलूँ कि एक तो इनको वोट करने का तरीका, वोट करेंगे तो फिर आएंगे ना टॉप 16 पे। बता दूँ अगर आप लोग की इजाज़त हो तो। जी बिस्मिल्लाह। अच्छा, आप खुद करना है, आपको आता है तरीका कि क्या है? तरीका नहीं आता, चलो कोई बात नहीं, मुझे तो आता है, लेकिन मैं बता देती हूँ। अच्छा नाज़रीन, आप लोगों को करना क्या है, BSKA टाइप करें, स्पेस इनका नाम, इनका ID है 032 और फिर रह जाएंगे टॉप 16। लेकिन आप लोगों को इस आज के कंटेस्टेंट्स जो दो हैं उनसे पहले हमें आज का विनर देना है और फिर जाएंगे हमारे टॉप 16 और इधर यहाँ पे मौजूद होंगे और हम सुनेंगे और फिर टॉप 10 और फिर इंशाल्लाह टॉप 5, टॉप 3 एंड देन टॉप 1। लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया महरीन, और हमारी दुआएं आपके साथ हैं। प्लीज़ तशरीफ रखिएगा। अमजद भाई, एक छोटा उस्ताद मौजूद है। हाँ, तो मैं चाह रही हूँ कि और ये भी कि पेट्रोल ख़त्म हो गया था, तो उसकी वो जो एक वो होती है ना, क्या कहते हैं, पे करना होता है फिर, तो वो पे करना होगा कि आप अगर हमारे कानों के अब जो
آواز اگر آپ اپنے سنا دیں اور ہمارے کان اس وقت جو ہے سننا چاہ رہے ہیں آپ کی ترس رہے ہیں ہاں واقعی ترس رہے ہیں واقعی پلیز یہ والا مائک. ابھی میں آ رہا تھا ایف ایم پہ سنتا ہوا آ رہا تھا ایف ایم پہ وہ مجھے پورا شعر یاد نہیں ہے ایک شعر ضرور سناؤں گا. جی پلیز بسم اللہ. پوری نعت شعر کے بعد باقی جی پلیز. آپ بہت کچھ بھول رہے ہیں. خیریت ہے سب؟ روزہ زیادہ دکھی لگ رہا ہے یا آخری عشرہ ہے تو شاید نہیں عمر کا تقاضا ہے. الہام جامہ ہے تیرا قرآن امام ہے تیرا الہام جامہ ہے تیرا قرآن امام ہے تیرا الہام جامہ ہے تیرا قرآن امام ہے تیرا میرا پیغمبر عظیم تر ہے میرا پیغمبر عظیم تر ہے اور شعور لایا کتاب لایا شعور لایا کتاب لایا وہ حق تعالی نصاب لایا وہ شرح احکام حق تعالی وہ خود ہی قانون خود حوالہ وہ ہر زمانے کا راہبر ہے میرا پیغمبر عظیم تر ہے میرا پیغمبر عظیم تر ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ایسے شاگرد ہوتے ہیں بہت ایسے استاد ہوں گے تو ایسے شاگرد. ماشاءاللہ. اس نے نا پہلے ان کو کہا ہے کہ مجھے بتائیں کہ سر میں نے کہاں سے لینا ہے پھر اس نے سر پکڑا ہے وہاں سے اور صحیح پکڑا ہے. اگر وہ نہیں پکڑ پاتا تو میں پکڑوا دیتا لیکن گردن سے. بہت یہ بھی بڑی عزت ہوتی ہے اس طالب علم کی جس کو استاد مارنے والا ہے. اور آپ کتنے خوش نصیب ہیں کہ آپ کو ایسا استاد ملا ہے جو اپنے خود پڑھے اور پھر چھوڑ دے کہ آپ جاتو کھیل. یہ محبت ہے یہ بڑا پن ہے. پتہ کیا میں آپ کو بتاؤں روچ کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے ہاتھ میں اب پاکستان کی باغ دوڑ آئے گی نعت کے اس میں. بے شک. جیسے بڑے نعت خواں ہیں صدیق اسماعیل صاحب ہیں یا خوشی صاحب تھے یا قاری صاحب تھے وہ بھی اسی طرح آئے ہیں نا. بالکل. یہ بچے وہ لوگ ہیں کہ جو اب نعت کا جو سلسلہ ہے وہ لے کر چلیں گے. اور اگر ہم ان کی حوصلہ افزائی نہیں کریں گے. امجد اللہ کا شکر ہے کہ یہ مٹی کے ساتھ مٹی ہیں. مٹی کے ساتھ مٹی ہیں. اچھا ایک بات جو ہے نا وقفے کے بعد اس کا جواب چاہوں گا میں. یہ جتنے بھی نعت خواں آ رہے ہیں انہوں نے یہاں پہ دھاگے کیوں باندھے ہوئے ہیں؟ یہ کیا چیز ہے؟ دیکھیے میں بتاؤں یہ دھاگا یہ میں سمجھتا ہوں یا تو یہ کلندر پاک کا دھاگا ہے یا غازی بابا کا دھاگا ہے یا یہ بزرگوں کے دھاگے ہیں. یہ برکت ہے. یہ برکت ہے. یہ جو میرے ہاتھ میں آپ نے دیکھا ہے یہ جو کالا دھاگا بنا ہے یہ بھی شہباز کلندر. ماشاءاللہ. میرے ہاتھ میں 2 دھاگے بندھے ہوتے ہیں. ایکچوئل اجمیر شریف کافی دن سے گیا نہیں تو وہ دھاگا نہیں بندھا ہوا. یار ایک اور بات کہوں تشبیہاً کہہ رہا ہوں یہ بات آپ کی بات کو بڑا کر رہا ہوں. یہ دھاگے نہیں ہیں یہ غلامی کی نشانی. غلامی کی نشانی ہے. یہ انہی کی غلامی کی نشانی ہے. یہ کڑے ہیں یہ غلامی. یہ کڑے ہیں. بالکل. ہمیں جانا ہے بریک پہ لیکن بریک پہ جانے سے پہلے میں اپنے ناظرین کو یہ بتاتی چلوں کہ کل سے ٹاپ 16
का राउंड जो है वो शुरू हो जाएगा। तीनों जजेस हमारे पास यहाँ पे मौजूद होंगे जो कि चुनेंगे टॉप 10 इंशाल्लाह ताला कल के हमारे शो पे, तो देखना मत भूलेगा। लेकिन अभी हम जा रहे हैं एक छोटी सी ब्रेक पे, तो आप लोग कहीं मत जाएगा क्योंकि इस ब्रेक के बाद हम सुनेंगे मेरी आवाज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, जितने पाकिस्तान को 67 ईयर्स हो गए अमजद भाई, हमने पाकिस्तान के हर अंग को, हर दिन को कभी दुआओं से रुखसत किया है और कभी गम से। लेकिन आज मैं आपकी मुलाकात जो है ना, वो पाकिस्तान के एक ऐसे रंग से कराऊंगा, मेरे ख्याल में जो हमारे लिए सिर्फ़ एक लोगों के लिए, उन लोगों के लिए जो पाकिस्तान को बुरा कहते हैं या बुरा समझते हैं, उनके लिए एक निशान इबरत है। और जो लोग पाकिस्तान में रहते हैं उनके लिए एक हौसला है कि इस मुल्क के अंदर अगर ये लोग मौजूद हैं, अमजद ये मैं दिल की गहराइयों से कह रहा हूँ, अगर ये लोग इस मुल्क में मौजूद हैं और ये लोग जो कि पाकिस्तान की उन डिपार्टमेंट्स को रिप्रेजेंट करते हैं जिनको कि मेरे और आप जैसे लोग जो हैं वो दिन रात बुरा भला कहते हैं, अगर ये लोग इस मुल्क में ज़िंदा हैं तो खुदा की कसम हमारी आस जो है ना वो फिर हुक्मरानों से नहीं है, या आने वाले इमाम मेहदी से होगी या इन जैसे किरदारों से होगी जो ज़िंदा हैं। इन हालात में, जितने हालात इनके साथ मुश्किल हैं, खुदा की कसम मैं और आप, अल्लाह किसी इम्तहान में न डाले, शायद हम इन हालात में ज़िंदा ना रह सकते। लेकिन वो सिर्फ ज़िंदा नहीं है, उनको आइंदा के अच्छा होने की उम्मीद भी है। ख़वातीन हज़रात, इंतहाई एहतराम के साथ और इंतहाई प्यार और मोहब्बत के साथ मैं पाकिस्तान के इस शहज़ादे को बुलाता हूँ जिसका नाम है अली हसन। अली हसन, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे अली भाई? खुशबाश, चंगा भला? एक स्टेप और, हाँ जबरदस्त, आ जाए अली हसन। आपको खुश रखे। नाज़रीन को बताती भी चलूं कि ये एक एग्जाम्पल है हम सब के लिए, हम सब के लिए, एक बात के लिए कि वाकई मायूसी जो है कुफर है। इनकी आवाज़ सुनेंगे और जानेंगे कि इनके साथ क्या हुआ। सही है। कुछ चाहिए अली भाई? जी बहन, कैसे हैं? ठीक ठाक? आबा जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के एहसान है। अच्छा, आप लोगों की जो है ना बड़ी मेहरबानी है। नहीं, आपकी मेहरबानी है कि आप यहाँ आए हैं। नहीं बाजी, आपने जो है ना मेरे लिए समाटी वालों ने जो मतलब एक ज़ीरो, मैं तो ज़ीरो भी नहीं समझता आपको, मैं अपने आप को मैंने बोला तो ज़ीरो से भी ख़त्म हूँ, लेकिन आप लोगों ने मुझे। अली हसन, आप हमारे सर का ताज हैं, आप अपने लफ्ज़ों में अपनी कहानी जो है वो लोगों को बताइए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ समाटी वालों का, खास करके वसीम भाई, उमर बाजी, हुमा बाजी, उनको बेहद शुक्रगुजार हूँ और दुआ करता हूँ अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे। और मुझे यकीन है, मैं अंधा हूँ लेकिन देख रहा हूँ आप लोगों के जो अल्लाह ताला ने जो अज़मत दी है आपको, वो मैं देख रहा हूँ। बड़ी बात यह है कि आप लोगों ने जो दूसरों का दर्द महसूस करते हो, तो ये लोग आप जैसे जो है ना कोई सदियों में पैदा होते हैं और करोड़ों में पैदा होते हैं, तो दूसरों का दर्द समझकर अपने दर्द तो हर को रोता है, लेकिन दूसरे दर्द पर जो रोता है ना वो ही अल्लाह ताला को पसंद है। तो मैं काफ़ी सालों से, जब 7 साल हो गए, चारपाई पे आपका प्रोग्राम देखता हूँ, सुनता हूँ,
मुझे बहुत खुशी होती थी। और बिलाल भाई आपके लिए तो ईमानदारी से मैंने बहुत पतवा काले भी की, मैंने बोला बिलाल भाई से मैं ज़रूर बात करूँगा। और जो आप बात सुनाते थे पढ़ने के लिए, मैं काफ़ी सारा दिन उसमें पढ़ता रहता हूँ, इसीलिए मुझे बहुत सुकून मिलता है। अली भाई आप साथ साथ ये भी बताते चलिए कि हमें तो पता है लेकिन मैं चाहती हूँ कि हमारी आवाम को भी आप बताएं कि आपके साथ हुआ क्या था। हाँ बाजी, मैं बड़ी दुख भरी जिंदगी है मेरी। जी। मेरा वालिद साहब जो था वो पीपल्स पार्टी के तालको नौशर फिरोज का सदर था। जब भुट्टो साहब ने पार्टी बनाई थी तब हम 5-6 साल के था जी। मैं था इसी। तो भुट्टो साहब वज़ीर आज़म बना, नौशर फिरोज में आया, वहाँ पर बाबा से मुलाकात की। और मुकद्दर की बात है कि बाबा से ही हमारा जो फौत हो गया 7-8 दिन के बाद। फिर जो है हमारा बड़ा भाई है, माँ थी, उन्होंने जो पाल पोस के पढ़ाया लिखाया। और तालीम भी मैंने वहाँ गांव में अपना प्राइमरी स्कूल था वहाँ की, और पड़ोस में स्कूल है, हाई स्कूल है, नूर अपना गुलाम अहमद हाई स्कूल है, मैट्रिक वहाँ से की 79 में जी। और इसी दौरान हम जो मतलब पीपी के साथ लगा पा था ना हमारा जी। तो जब भुट्टो साहब को पकड़ा था तो मैं छोटा था, तो मेरा मामू और मैंने मतलब थाने पे पेशी अपने हम पेश हुए कि भाई हमने भले बांधो, लेकिन मैं छोटा था तो मुझे वहाँ भुट्टो सूबेदार था, गुलाम अहमद भुट्टो थारूशाह थाने पे, उसने बोला, वो मुझे बताया मैं भुट्टो हूँ, रो रहा था और मुझे बोला तुम आप जाओ। लेकिन मेरे मामू को बेचारे को 3 साल 1 साल और 30 कोड़े लगे। फिर 1982 में मैं पुलिस में हैदराबाद में भर्ती हुआ। आपने पुलिस को ज्वाइन किया? हाँ, कांस्टेबल। अच्छा माशाल्लाह। लेकिन ये आपके साथ जो हुआ है, मैं चाहूँगी अली भाई, क्योंकि वक्त भी हमारे पास बहुत कम है, मैं चाहती हूँ कि आवाम को पता चले कि ये जो आपके साथ हुआ है, ये उस दिन वो जो आपने मुझे पूरी स्टोरी बताई थी मेरे शो पे आके, उस दिन क्या हुआ था। और साथ साथ नाज़रीन को भी बताना चाहूँगी कि इस मदद के लिए रुकेगा मत, बस इतना कहूँगी, इस मदद के लिए अपने हाथ नहीं रोकेगा, नहीं रोकेगा प्लीज। हाँ बाजी, मैं अर्ज कर रहा था, लोग पुलिस में कांस्टेबल हो आप, फिर आपको ये पहले बताया था जी, लेकिन मैंने वो पुलिस वाली जो आप लोग सुनते हो जाए ये नहीं की जी। हाँ, एक में मुझ में ये थी कि मैंने कभी किसी की ज़रूरत खून की पड़ी तो मैंने कभी उनको नहीं जुटाया, वही खून भी देता रहता था जी। कोई बीमार होता था, कोई कैदियों को भी मैंने काफ़ी कैदियों को भी खून दिया। और दूसरी बात, कोई बीमार होता था, किसी थाने पर रहता था, कोई बीमार होता था, पहले एक डॉक्टर था मेरा दोस्त नूर मोहम्मद मेमन, वो था टीबी कंट्रोलर, तो वो उसी की दोस्ती की वजह से मैं कहीं किसी थाने पर होता था, कोई ऐसा टीबी वाला मरीज होता था उसको लेके आता था जी। हाँ, ये मेरा काम था। और आपको पहले बताया कि भाई मेरी चोरों से या इनसे सख्त नफरत है, अभी भी है, लेकिन पहले से ही चोर डाकू इनसे इतनी नफरत है तो अब वो अब दुश्मनियां हो जाती हैं। दुश्मनियां हो जाए। अच्छा, लेकिन मैंने किसी को कभी ऐसा नहीं बख्शा। आप तो अपनी ड्यूटी करते हैं, हाँ, ड्यूटी काम कर मतलब चोर को मैंने कभी माफ नहीं किया। मैंने जितनी मेरी हैसियत थी जी, मैं उसी अंजाम तक पहुंचाता था। अच्छा, काम अपना पूरा करते थे। हाँ। अली भाई आप कौन सी पोस्ट पे थे पुलिस में? हेड कांस्टेबल। हेड कांस्टेबल थे। आपने कितने साल सर्विस की पुलिस डिपार्टमेंट में? हाँ, 32 साल हो गए बाजी। 32 साल हुए? 32 साल। अच्छा, ये जो वाकया आपके साथ पेश आया, ये कितने साल पहले आया था? ये 24/3/2008 को। 2008 को आपके साथ ऐसा हुआ क्या था? हमारे नाजरीन को बताइए, क्योंकि हमें तो ये कहानी पता है। मैंने आपको बताया ना कि मैं उस दिन जब आए डाकू आए, मैं कोर्ट का वारंट था गिरफ्तारी के लिए वहाँ अलीबाद हैदराबाद में, तो उसके पीछे वारंट कोर्ट सकुरी का वारंट था, तामील करना था, उनको पकड़ना था जवाबदार को। जब वहाँ गया तो रोड के साथ में मस्जिद है, तो मगरिब की अजान आई, मैं चला मस्जिद में, नमाज पढ़ी। नमाज पढ़ के जैसे ही मैं निकला तो नमाज के बाद मैं 5 मिनट पढ़ता था, तो जमात में चली जाती और मतलब थोड़ा अंधेरा हो जाता था,
नमाज पढ़ रहे थे। हाँ, बस वो अंदर मस्जिद में उन्होंने जो आया, अंदर मस्जिद में आके आप पे हमला किया। हमला किया, ये सारे ये बट लगा है सर में, ये निशान है ना। अच्छा, बट मार के पहले आपको बेहोश किया? हाँ, नहीं बेहोश तो खैर उन्होंने नहीं किया, बेहोश में नहीं था, लेकिन ऐसे ही ताकत छोड़ गई थी। तो मस्जिद में आपके अलावा और कौन था? बस उधर मौलवी साहब खड़ा था, लेकिन वो क्या करता, हथियार उठा के क्या करता। ये सारा उन डाकू ने आपको मारा है? फिर जो है ना, जो सब कुछ किया उस जो आज बस जैसे ही लेके। किस वजह से उन डाकुओं को आपने कुछ पकड़ा था या उन पे मुकदमा था? बहुत जी हाँ, बहुत 32 सालों में, मतलब अभी 7 साल उसको काट करो, लेकिन डाकू बहुत पकड़े, चोर पकड़े। ये उन्होंने आपसे आके बदला लिया अपना? हाँ, बदला लिया। क्या किया आपके साथ? हाँ, बस जैसे बस लेके उधर जंगल में, वहाँ जाके ये दोनों टांगे काटी, ये हाथ काटे। किस चीज से काटे अली हसन? कुल्हाड़ी से। कुल्हाड़ी से काटे? कुल्हाड़ी से काटे। इसमें जो है बस लगाए टांगों में। क्या लोगों की अमजद भाई मुझे प्लीज ये बताएं, क्या ये कटते हुए दिल टाइम हो गया था, बंद हो जाते हैं क्या? अभी मगरिब की नमाज खत्म होती है, उसके बाद 25 मिनट या आधा घंटा, 25 मिनट के बाद जहाँ रुके, जहाँ ये कार्रवाई की। अली वहाँ पे उसको मारने के बाद, बर्स्ट मारने के बाद, कुल्हाड़ी से बाजू टांगे काटने के बाद छोड़ के चले गए? हाँ, बस जंगल में छोड़ के चले गए। अभी एक वो देखने वाला था, जिसने पैदा किया है। और आपकी आंखों को क्या किया? तेजाब डाला। आंखों में तेजाब डाला, हाथ पाँव दोनों काट के रख दिए और वहाँ छोड़ दिया। और ये नहीं, अच्छा अली भाई मुझे बताएं, आप उस वक्त आपने क्या किया था? जी अभी मजे वाली बात तो अभी है ना। जी जी, वो जरूर आपने बतानी है, वो जरूर बतानी है। बहुत मजा आया जब ये चले गए। ये देखिए, कोई नहीं था, ये कोई नहीं देखिए, था। मुसीबत पे अपने हंस रहे हैं। और ये कौन? अभी बाजी मुझे सच्ची पची आपको बता रहा हूँ, पहले तो घर याद आया, बच्चे याद आए, छोटे छोटे बच्चे थे। बेशक बेशक। पर मैंने बोला इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। अभी मैं चला गया हूँ करबला के मैदान में। हाँ, करबला मैदान में जब गया हूँ तो भाई अभी मतलब इसी दुनिया से मैं कट गया हूँ। उसी जगह में देख रहा हूँ, घूम रहा हूँ, देख रहा हूँ, और बहुत रोया उसी टाइम पे। हाँ। जब देखा छोटी सी बीबी है, बीबी सकीना के लिए जो कहते हैं, जिसकी बालियाँ जो खेलते हैं जालिम यजीद, उसको देखता हूँ। बस उसी टाइम रोते रोते अजान आई है। हाय हाय। सब जो सुने, प्लीज सुने। इशा की नमाज मैंने उसी करबला के मैदान में, ये खून में जैसे पूरा खून था और दुआ था इसका, तेजाब था। हालत में इन्होंने नमाज नहीं छोड़ी अमजद भाई, इशा की नमाज पढ़ी, मुकम्मल नमाज पढ़ी हालत में, मुकम्मल, मतलब एक भूला भी नहीं। आयतुल कुर्सी में नहीं भूला हूँ, यासीन में नहीं भूला हूँ, किसी आयत में नहीं भूला हूँ, अलहम्द शरीफ। किसी को गलतफहमी हो रही है ना, तो मैं इनके अल्फाज को दोबारा कर रहा हूँ। जब लोगों ने, डाकुओं ने, जिन्होंने इनसे बदला लिया, इनके बाजू काट दिए, आंखों में तेजाब डाल दिया, जिस्म पे तेजाब डाल दिया, टांगें काट दी और एक टांग में पूरा बस्ट मार के चले गए। अली कह रहे हैं मैंने उस वक्त करबला देखा, तेजाब पड़ी हुई आंखों से, और मैंने वहाँ सकीना की बालियाँ छीनते हुई देखी, और फिर मैंने वहाँ पे नमाज अदा की, इशा की, और नमाज में मैं कुछ भूला नहीं। यार ये आदमी है पाकिस्तान पुलिस का। जिन लोगों को शक है ना कि पाकिस्तान बुरे हाथों में है, खुदा की कसम मैं कहता हूँ आज पाकिस्तानी पुलिस को मैं सलाम पेश करता हूँ जिसने ऐसे जवान को अपने अंदर रखा। ये बात बहस नहीं है, ये बहस नहीं है कि हमने निज़ाम कैसा पैदा किया जो उसके साथ सहारा दे सका कि नहीं, लेकिन ये शख्स जो इस हालत में, इस ईमान की हालत पर है, जो हंस रहा है यार, रो अपने पे नहीं रहा, रो बालियों पे रह सकीना की। हाय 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 यार सलाम है अली हसन, तेरे से गम करने को कोई दिल नहीं चाहता। बात पूरी क्या बात है कि बड़ा मजा आया, करबला चला गया भाई वो ऐसी घड़ी थी। वाह वाह वाह।
میں بولتا ہوں کہ مجھے 100 مرتبہ زندگی ملے پھر ایسی گھڑی آ جائے. او خدا کی قسم سارے شہید بھی یہی کہتے ہیں, کہتے ہیں اللہ میاں تو ہمیں واپس بھیج اور پھر ہم تیری راہ میں شہید ہوں گے. واہ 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 واہ. اور اسی ٹائم یہ بتا رہا ہوں نا, اسی ٹائم جب میں نے نماز ادا کی ہے میرے درد ختم ہو گئے. درد میرے جتنے بھی تھی, ابھی کسی کا ناخن کٹ جاتا ہے تو کتنا درد ہوتا ہے. صحیح بات. آنکھیں جل گئی, یہ ہاتھ سارے سب کچھ ہو گیا, لیکن آپ کو بتا رہا ہوں خدا کی قسم اسی دن سے میرا درد ختم ہو گیا جب پنتن کی میرے اوپر چھا آ گئی, کربلا آلو کی میرے اوپر چھا آ گئی. آج تک مجھے درد ہی نہیں ہوا. کیا بات ہے, درد ہی نہیں ہوا مجھے, کوئی تکلیف نہیں ہوئی ہے. ہم روتے ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ, چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ. اپنے کٹے ہوئے ہاتھوں سے امجد وہ اپنی مونچھوں کو ٹھیک کرتا ہے. یار میرا اس وقت خدا کی قسم اس شخص کو دیکھ کے نا رونا بھی آ رہا ہے اور خوشی بھی ہو رہی ہے. خوشی بھی ہو رہی ہے. یہ جو معاملہ ہے نا, یہ جو معاملہ ہے نا, سب سے پہلے تو کھڑے ہو کے ان کو سلوٹ کرنا ہے. میں چاہوں گی جتنے لوگ یہاں موجود ہیں ان کو سلوٹ کریں. اور ناظرین جو گھر بیٹھے ہمیں دیکھ رہے ہیں, یہ میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں کہ یہاں پہ بلانے کا علی بھائی کو مقصد یہ تھا کہ مایوسی کفر نہیں ہے. آپ لوگ کو مایوسی کفر ہے یہ میں آپ کو بتانا چاہ رہی تھی. آپ لوگ ہم لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ کمپلینس کر رہے ہوتے, ایک دوسرے کو بول رہے ہوتے. خدا کی قسم میں ایک جملہ کہوں, یہ جن لوگوں کا خیال ہے نا کہ پاکستان دہشت گردوں سے بھرا ہوا, نہیں, پاکستان جو ہے نا وہ علی حسن سے بھرا ہوا ہے. دہشت گرد چند ہیں جن کو مارنے کے لیے ایک علی حسن جو ہے وہ بہت ہے. علی حسن تجھے سلام ہے. سلام ہے آپ کو, سلام ہے, سلام ہے. ناظرین جاتے جاتے کیا ہو گیا بھائی, دودھ کو آج کل دن بہ دن پتلا ہوتا جا رہا ہے. کیا کہنا چاہ رہے ہیں انکل, کیا مطلب ہے آپ کا؟ وہ جو تم سمجھ نہیں رہے بھائی, اتنی ملاوٹ کرو کہ ہم لوگ برداشت کر لیں. انکل آپ بلا وجہ کی غلط بات کر رہے ہیں. آپ پورے علاقے میں واحد دکان ہے جہاں پر ملاوٹ نہیں ہوتی ہے. لیکن بیٹا لیکن چھوڑیں, دودھ لینا ہے لیں, نہیں تو اپنا راستہ نہ پہ. اپنا بات کرنے کی تمیز نہیں ہے تم لوگوں میں. پتہ نہیں کہاں وہاں سے آتے ہیں. ہم تو دودھ میں پانی نہیں, پانی میں دودھ ملاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جس نے ملاوٹ کی وہ مجھ سے نہیں. ردی والا ردی لے لو, ردی لے دو, ردی والا ہے یا ردی والی, ردی والا ردی لے لو. ارے ماموں لوگ ردی بیچیں گے تو لیں گے کیوں, اپنا نعرہ تو ٹھیک کر لو. چلو نکلو بدتمیز. آپ لوگوں کو مذاق کا مطلب معلوم ہے؟ جس مذاق میں کسی کی بے عزتی ہو یا اس مذاق سے کسی کو تکلیف ہو, وہ مذاق جائز نہیں ہوتا. آپ لوگ مدرسے میں پڑھتے ہیں نا, کیا آپ لوگوں کے مدرسے میں بڑوں کی عزت کرنا نہیں سکھائی جاتی؟ جی ناظرین, بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے, بلکہ ہم سن رہے تھے آواز علی بھائی کی, ان کی دردناک کہانی جو انہوں نے ہمیں سنائی. لیکن اس کے باوجود وہ ہنس رہے تھے, وہ خوش تھے. ہمارے آنکھوں سے آنسو آ گئے, لیکن ان کا دل ابھی بھی اتنا اسٹرانگ ہے کہ ہم یہاں پہ بیٹھے بیٹھے ان باتوں کو سوچنے لگے کہ ہم کن کن چھوٹی چھوٹی باتوں پہ
ایک دوسرے سے لڑ رہے ہوتے ہیں, بول رہے ہوتے ہیں کہ زندگی ایسی کیوں, کیا ہمارے پاس گاڑی نہیں, کیا ہمارے پاس یہ نہیں, کیا ہمارے پاس وہ نہیں. لیکن واقعی یہ ہے ہمارے آج کے اگزامپل, آج کے کیا بلکہ پوری زندگی کے لیے یہ ہمارے اگزامپل ہے. میں چاہوں گی اس مبارک مہینے میں اگر ہم مدد کریں, ایک چھوٹی سی نیکی میں حصہ لیں, تو پلیز علی بھائی کے لیے کال کریں. وہ واقعی یہ نہیں چاہتے, لیکن میں اپنی آواز اور اپنی طرف سے یہ کہنا چاہتی ہوں, کیونکہ وہ کام نہیں کر سکتے اور ان کی پاس اتنے پیسے نہیں ہیں, ان کے بچے ہیں, ان کو پڑھانا لکھانا, انا بھی ایک چیز ہوتی ہے, ایک پرابلم بن جاتی ہے, لیکن ایسا کوئی چیز نہیں ہے, خودداری ہوتی ہے ایک. لیکن میں چاہوں گی, اپنی عوام سے درخواست کروں گی, التجا کروں گی کہ پلیز آگے بڑھیں, اس چھوٹی سی نیکی میں حصہ لیں اور ہمارے اس حصے میں حصے دار بنے. ساتھ ساتھ میں بتاتی چلوں کہ ہمارے ساتھ مہوش بھی موجود ہے, ہماری سما فیملی کی ممبر. السلام علیکم مہوش. بات اس وقت اس طرح ہو رہی تھی تو میں معافی مانگنا چاہوں گی آپ سے کہ میں باقی بات نہیں کر سکی تھی آپ نہیں, مجھے لیکن موقع ایسا تھا, میں بالکل نہیں بات کرنا چاہ رہی تھی اس وقت, میں خود نہیں بات کرنا چاہ رہی تھی. وہ اس لیے کہ میں چاہ رہی تھی کہ علی بھائی کو زیادہ سے زیادہ ٹائم ملے اپنے دل کی بات کہنے کا, اور ابھی بھی میری یہی کوشش تھی کہ علی بھائی کو موقع ملے. ابھی بھی بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو پبلک جاننا چاہتی ہے. مجھے سوشل میڈیا پہ ابھی لوگ کوسچن کر کے یہی پوچھ رہے ہیں کہ ہم مزید جاننا چاہ رہے ہیں کیا ہیرو ہے, کتنا بڑا آدمی ہے, اس کے لیے دوبارہ ہیرو ہے, واقعی میں ہیرو ہے. ہم لوگ لان تان کرتے ہیں, برا بھلا کہتے ہیں پولیس ڈپارٹمنٹ کو, لیکن پولیس ڈپارٹمنٹ والے جس دل گردے کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں اس کو اپریشیٹ کرنا پڑتا ہے. جتنی دشمنیاں وہ لیتے ہیں اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے. اور ساتھ ساتھ میں بلال بھائی وہ جو بات تھی جو میں آپ نے ریپیٹ بھی کی کہ جب یہ حادثہ ان کے ساتھ پیش آیا, جب مغرب کی نماز پڑھ کے جب یہ نکلے اور یہ حادثہ پیش آیا, پھر عشاء کی نماز میں جب وہ چھوڑ کے چلے گئے, اس حالت میں بھی نماز پڑھی. مغرب اور عشاء کے درمیان میں بہت لمبا وقفہ نہیں ہوتا, پہلی بات ہے. لیکن اس بات کو کرنے سے پہلے جن ہمارے دوستوں نے, بھائیوں نے, بہنوں نے ہمارے ساتھ دیا ہے, ان کا میں نام لے لوں. فرحانہ ہے USA سے, جنہوں نے 20,000 روپیہ ہمیں بھیجا ہے, اور آپ کے تعصب سے آئی ثاقب نیو یارک سے ہیں 10,000 روپیہ, محمد کوثر ہیں اسلام آباد سے 15,000 روپیہ, اور عابد UAE سے ہیں 20,000 روپیہ. اور ابھی مجھے کال آئی ہے میرے کان کے اندر, امجد بھائی, اس دنیا میں جو سب سے چھوٹا پست قد اور کم ظرف انسان ہے بلال کتب, اس نے 50,000 روپے بھجوائے ہیں ان کے لیے. یہ وہ دوست ہے, یہ وہ بھائی ہے. دیکھیے, جب بھی آپ کسی ایسے شخص کی تکلیف سنتے ہیں نا, تو عروج ہم سوچتے ہیں کہ جب کوئی موت کو دیکھ رہا ہو نا, تو موت کے قریب سے جب گزر کے آتا ہے, تو سب کے جو حادثات ہوتے ہیں نا وہ تقریباً برابر سے ہوتے ہیں کہ انہوں نے لائٹ دیکھی, انہوں نے ٹنل دیکھا, لیکن انہوں نے موت کو چھوا ہے. ان کے لیے ہمارے جو آج انتہائی محترم مہمان اقبال نقشبندی صاحب اور شبیر میسمی صاحب, حضرت السلام علیکم. شبیر میسمی صاحب نے ایک بڑی خوبصورت بات کی, یہ لفظ ہی نیا میں نے پہلی دفعہ سنا. علامہ صاحب کہتے ہیں یہ زندہ شہید ہے, یہ زندہ شہید ہے. انہوں نے موت کو اتنے قریب سے دیکھا اور بڑا مختلف دیکھا, اور میں اس بات کو اپنے دماغ سے نکال نہیں پایا اس بریک میں بھی, کہ یہ کہتے ہیں کہ میں اس حالت میں کربلا کے مقام پہ پہنچ گیا, اور میں نے وہاں پہ دیکھا کس کو, سب سے چھوٹی بچی کو. اور اس کو دیکھا کیسے کہ اس کے کانوں کی بالیاں جو ہیں وہ کوئی کمبخت چھین رہا تھا. اور پھر جب واپس آئے تو نماز کو مکمل ادا کیا, اور کہتے ہیں کہ میں نماز میں کوئی آیت قرآن کی بھولا نہیں. خدا کی قسم, اگر یہ زندہ شہید نہیں ہے. لیکن اس پہ نا میسمی صاحب اور نقشبندی صاحب آپ کی توجہ, علامہ صاحب میں دلوانا چاہوں گا اس بات پہ. ہم جو پاکستان کا رخ دیکھتے ہیں نا, ہم پاکستان کا رخ دیکھتے ہیں گندا, سڑکیں نہیں ہیں, نالیاں نہیں ہیں, لوگ ایک دوسرے کو مارے. آج میں کوئی چینل لگا لوں مومن, اس کے اوپر ہر شے جو بکتی ہے نا وہ یہ بک رہی ہے کہ کتنے لوگ مرے, نمبر تعداد ہوتی ہے, 13 مر گئے. فلسطین میں دیکھیں تعداد چل رہی ہے, 350 ہو گئے, یہ فلاں. ہر چیز اتنی منفی نظر آ رہی ہے, کہ لگتا ہے کہ اس ملک میں سوائے دہشت گردوں کے اور موت کے شاید کوئی چیز رقص کر ہی نہیں رہی ہے. لیکن رقص تو یہ لوگ کر رہے ہیں, واقعی رقص تو ان لوگوں کا ہے جس کی نہ ٹانگیں ہیں, نہ بازو ہیں, نہ آنکھیں ہیں, اور وہ کہہ رہا ہے اپنی مونچھوں پہ
اپنے ٹوٹے ہوئے ہاتھوں کو پھیر کے کہ میں بڑا خوش ہوں، میں بڑا راضی ہوں، آپ میرے مہمان بننا حیدرآباد آ کے مجھے یہ کہہ رہے تھے. جی بالکل بالکل بالکل. تو میسمی صاحب آپ کو میں شامل کروں گا. آپ اس کہانی کو مجھ سے بہتر جانتے ہیں. میں نے میسمی صاحب سے کہا کہ میں آپ کو ایک کہانی بتاؤں تو انہوں نے کہا میں آپ کو اس سے زیادہ تفسیر بتا سکتا ہوں اس کی، ہم اس کے لیے بڑے دعا گو ہیں. حضرت آپ اس کہانی کو کس طرح سے دیکھتے ہیں، آپ فرمائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بلا کر آپ نے ایک بہت اچھا کام کیا ہے کہ قوم جو ایک طرف منفی ڈائریکشن میں جا رہی تھی، ان کو اپنے لیے ایک نمونے عمل دیکھ کر پازیٹیو ڈائریکشن میں جا سکتی ہے. دیکھیں پانی کی بوتل میرے پاس ہے، کس زاویے سے میں اسے دیکھتا ہوں، آدھی خالی دیکھ رہا ہوں یا آدھی بھری دیکھتا ہوں؟ جی بالکل. اگر میں مثبت انداز ہوں تو میں اس کو آدھا بھرا ہوا دیکھوں گا، اور اگر میں منفی انداز ہوں. مملکت خداداد پاکستان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ کر کہتا ہوں کہ اس سے زیادہ نعمت والا ملک میں نے نہیں دیکھا. خدا کی قسم اتنے مثبت جملے بھی آج سے 10 سال ہو گئے سنا ہی نہیں تھا کہ اس سے زیادہ نعمت والا ملک ہی نہیں ہے. سچ بات ہے آپ روڈوں پر چلے جائیے، ٹھیلوں پر جو فروٹ لگا ہوا ہے، غریب سے غریب آدمی بھی خرید سکتا ہے، امیر سے امیر آدمی بھی خرید سکتا ہے. بے شک ہے. کراچی کے راستے میں ایک مرتبہ صبح سویرے غیر ماہ رمضان میں اپنے دوستوں کے ساتھ گفتگو کے لیے نماز صبح کے بعد نکلا تو ایک جگہ حلوہ پوری کھانے بیٹھے تو ایک شخص ایک لوہے کی سٹرنگ لے کر نیچے سپیکر لگا ہوا چلتا ہوا آ رہا تھا. میں نے دوستوں سے کہا یہ کیا کر رہا ہے، کہنے لگا نہیں معلوم، کا نزدیک آنے تو اس نے سٹرنگ اٹھائی، سپیکر پہ سے لوہا نکالا اور تھیلی میں ڈالا. میں نے کہا دیکھو روزی کمانے والے اس طرح بھی کماتے ہیں. بے شک. وہ کاغذ جمع کر کے بھی کماتے ہیں اور اس طرح. مملکت خداداد پاکستان میں نعمتوں کی کمی نہیں ہے. ایک امیر المومنین علی بن ابی طالب جیسا لیڈر آ جائے تاکہ تمام نعمتوں کو لوگوں کے مساوی تقسیم کر کے اس ملک کو ویسا بنائے جیسے اللہ نے دیا. حضرت چھوٹا ہونا تو میں چھوٹی بات کروں گا. میں کہتا ہوں امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ کے جوتوں کی خاک کے برابر کوئی آ جائے ہمارے لیے خدا کی قسم وہی بڑی بات. ہمیں تو کوئی راستہ نہیں دکھا رہا اس وقت، کوئی اتنا ایماندار نظر نہیں آ رہا، لیکن مجھے امید جو ہے نا وہ عمرہ سے نہیں ہے، مجھے امیر ایسے کرداروں سے ہے. یہ وہ کردار ہیں جو کہ ہماری آئیکونز ہونے چاہیے. میرے خیال میں یہاں پہ ہمیں اپنا کردار بھی دوبارہ سے ان کا کردار نظر آتا ہے کہ جب ان کو دیکھ کر احساس ہوتا ہے کہ انسان ان تمام نعمتوں کے کم ہونے کے باوجود ایک مثبت فکر کر رہا ہے کہ سب چلا گیا، ایمان تو نہیں گیا نا. تو حضور تقویٰ جی کی جو بات کرتے ہیں، جو ہم مثبت سوچنے کی بات کرتے ہیں، وہ ہم اتنی سہولتیں ہونے کے باوجود، 2 ہاتھ اور 2 ٹانگیں ہونے کے باوجود نہیں کرتے. اور جس کی نہیں ہے اس کا تقویٰ، اس کا ایمان، اس کا دین اس کے لیے کس طرح سے اتنا مثبت ہے. یہ بلال بھائی بہت ضروری ہے معاشرے میں تربیت کا ایک مثبت عمل آگے بڑھایا جائے جس کے ذریعے اطراف میں موجود نعمتوں کو احساس دلایا جائے. اور خاص کر جو ڈرامہ سیریز بناتے ہیں، ہم ڈرامہ اس کے خلاف نہیں ہیں، ہم ڈرامے اور ایڈورٹیزمنٹ میں اوریانی اور فحاشی کے خلاف. اس میں پہلو مثبت ہو، بہترین ذریعہ ہیں. آج ایران میں آپ دیکھیں ماشاءاللہ معاشرے کی اصلاح کے لیے ایسے ڈرامے بنائے گئے ہیں کہ جس کے ذریعے معاشرے کی اصلاح ہو رہی ہے. ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ حضرت میں اس پہ آپ کو ایگزامپل بھی دیتا ہوں. ایک کالر سے بات کروں. جی السلام علیکم. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام بلال بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ اپنا نام بتائیے اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں جواد قریشی بول رہا ہوں یو ایس اے سے. قریشی صاحب آپ کو خوش آمدید ہمارے ساتھ. آپ اس پروگرام میں تشریف لائے، حکم فرمائیے. ہیلو. جی آپ کی آواز آ رہی ہے قریشی صاحب، آپ فرمائیے، حکم کیجئے. بس میں یہ عرض کر رہا تھا کہ میں اپنی طرف سے اور میری وائف ہے فرد، ہم لوگ انشاءاللہ ان کو 50,000 بھجوانا چاہتے ہیں. بہت شکریہ قریشی صاحب. اور آپ کو ایک ہدیہ اس 50,000 کے آپ نے دیا، میں آپ کو ایک ہدیہ بھی کرتا جاؤں. حدیث ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بخاری شریف میں کہ قریش عورتیں جو ہیں یہ عورتوں میں بہترین عورتیں ہیں، گھوڑ سواری بھی اچھی کرتی ہیں اور شوہر کے مال کی حفاظت بھی اچھی کرتی ہیں. واہ. حضرت ایک وقفے پہ جانا ہے، پھر آ کے انشاءاللہ تعالیٰ اسی پہ بات کرتا ہوں. وقفے پہ جائیے، واپس آئیے، اور اس وقفے میں جو بات آپ سوچئے گا وہ صرف یہ سوچئے گا کہ ہمیں تعلیم دینے والے جو ہیں وہ ہمارے ذہن کو کیا بنانا چاہتے ہیں. اور یہاں کے اس ملک کے عام لوگ، عام پاکستانی، حیدرآباد میں رہنے والا ایک گمنام آدمی
علی حسن جو ہے وہ آپ کو کیا پیغام دینا چاہتا ہے, آپ کس کے پیغام کو اپنے بچوں تک پہنچانا چاہتے ہیں, یہ ضرور سوچئے گا. واپس آتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی. میں تو پنجے تن کا غلام کریموں کی لجپال گھرانہ ہے. میں تو پنجتن کا غلام ہوں. میں تو ساری جنت میں رسول ازلی لکھا ہے. ساری جنت میں رسول ازلی لکھا ہے. ڈالی ڈالی پہ علی اور ولی لکھا ہے. سبز پتوں پہ حسن اور کلی پر زہرا. سرخ پھولوں پہ حسین ابن علی لکھا ہے. میں تو پنجتن کا غلام ہوں. میں تو پنجتن کا غلام ہوں. ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ. ایک کالر ہے, اگر آپ اجازت دیں تو میں پہلے لے لوں. آپ پلیز کالر. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب, کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر. کون بھائی ہے ہمارے ساتھ اور کہاں سے؟
मैं कराची से हूँ, बख्त हसन मेरा नाम है। जी बख्त भाई, मैं ये अर्ज करना चाह रहा था कि जो इनके मैंने अभी पहले तो हालांकि प्रोग्राम मैंने अभी काफी लेट शो की सुनना, और अभी थोड़ी देर पहले जब मैंने प्रोग्राम, बस भाई ये बड़ी ज्यादती है, आप प्रोग्राम लेट शुरू करते हैं, ये क्या बात है? हम 5 बजे से ऑन एयर होते हैं। वो अफसोस हुआ, लेकिन अब मैं ये चाहूंगा कि एक अच्छा काम है जो आप लोग कर रहे हैं, लेकिन ये ठीक है जो लोग मदद कर रहे हैं, ये तो जो आप लोग के प्रोग्राम की तरफ से लोग जो जो है वो तो ठीक है, इनका मदद कर लेंगे, लेकिन इनका लाजमी बात है कि ये एक टेम्परेरी है, और मैं ये चाहूंगा कि पाकिस्तान बैतुल-माल से इनका कुछ मदद की जाए, और मैं ये चाहूंगा कि मैं इनको ले जाऊं बाकायदा तौर पे, और मैं इनको ले जाके बैतुल-माल के पास मैं इनको ले जाऊं, और इनका माहाना के हिसाब से जो इनका हिसाब किताब है, घरेलू अखराजात है और इनके जो राशन वगैरह का, तो इस सिलसिले में मैं नंबर भी मैंने अपना नोट करवाए हैं, और इनको भी बता दीजिएगा कि बाकायदा मेरा नंबर आप मुझे अगर कॉल कर ले, जिस वक्त ये कहेंगे, ये रमजानों में कहेंगे या ईद के बाद कहेंगे, मैं इनको खुद ही ले जाऊंगा और खुद ही वापस इनको मैं ड्रॉप कर दूंगा। आपने हजरत आपने तारुफ नहीं करवाया, आप ये कैसे करवा लेंगे और किस तरह आसानी होगी आपको भी? ये जनाब ये है कि चूंकि पाकिस्तान बैतुल-माल से इनका हो सकता है, ये पॉसिबल है, और भी जो गरीब लोग हैं, जो नादार लोग हैं, जो इस चीज को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, उनको भी माहाना के हिसाब से पाकिस्तान बैतुल-माल की तरफ कोई अंदाजा होगा आपको कि कितना उनको माहाना वहां से मिल सकता है? देखिए माहाना इनके जितने, वो तो ये अपनी फैमिली का ये बताएंगे कि कितनी फैमिली है इनकी, और जितना भी हो सके, ज्यादा से ज्यादा जितना भी हो सकेगा। मेरी कोशिश होगी, डॉक्टर अदनान साहब है, बड़े अच्छे आदमी हैं जो डायरेक्टर हैं बैतुल-माल के, उनसे भी मैं रिक्वेस्ट पर्सनली तौर पर मैं जाऊंगा, इनके साथ ही जाऊंगा और इनको मैं लेके जाऊंगा, और मैं कोशिश ही करूंगा कि इनकी जितने भी ज्यादा से ज्यादा मदद हो जाए इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। बहुत ममनून, बहुत शुक्रिया, बहुत। और आपने बड़ी अच्छी और बड़ी मुख्तलिफ बात की कि कोई मुस्तकिल जो है वो इनका जरिया माश बने, आपने बहुत अच्छी बात की। हमारे साथ एक और कॉलर है। जी अस्सलाम वालेकुम। ओके, हमें चौधरी अकरम जो है उन्होंने भी 10,000 रुपया जो है डोनेट किया है, और ये हज़रत आपने बड़ी खूबसूरत बात की। मैं इकबाल भाई आपसे भी दरख्वास्त करूँगा कि आप भी इसमें अपना कोई अजर डालिए, कोई हिस्सा डालिए कि ये जो माशरा है इसमें हम इतना मनफी देखते हैं। 21 हमने बड़ा खौफ से गुजारा और हमारे फ़ोन बंद नहीं हुए। हमने शुक्र अदा किया कि पाकिस्तान में जो थ्रेट है वो ज़रा कम है और कंट्रोल्ड है, और अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि सब कुछ इत्मीनान से हो गया। हम इस माशरे में हर चीज़ मनफी देख के, मनफी बेच के, मनफी सोच के, आंसू देख के खुश होने वाले क्यों बन गए? हम अल्लाह का शुक्र अदा करने वाले क्यों नहीं बने? हम तकवा इस शख्स से क्यों नहीं लेते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बिलाल भी, सबसे पहले तो मैं इनको सलाम पेश करता हूँ, इनकी ज़रूरत को, बहादुरी को, कि ये हाथ नहीं है, पाँव नहीं है और आँखें नहीं हैं, मगर इस बंदा खुदा के हौसले बुलंद हैं। वाह। मेहमान नवाजी का जज्बा भी आज भी रखते हैं, ये सब कुछ होने के बावजूद मेहमान नवाजी का जज्बा भी रखते हैं, दावतें भी दे रहे हैं कि आप हैदराबाद में आए। मैं समझता हूँ अगर इन जैसे ईमानदार पुलिस वाले लोग अपने सही तरीके से ड्यूटी सर अंजाम दें तो हमारी इस सोसाइटी में, पाकिस्तान के मुआशरे में बेहतरी आ सकती है। हज़रत एक जुमला कहूँ, इसको ज़रा बढ़ाइएगा। इनकी ना टांगे हैं, ना इनके हाथ हैं, ना इनकी आंखें हैं, लेकिन खुदा की कसम इनका ईमान हमसे ज़्यादा है और बेहतर है। अगर ईमान हो और हाजिर हो तो फिर इंसान अली हसन बन जाता है, हर शख्स बन सकता है। इसका मतलब ये टांगे जो है ना, ये फालतू हैं, ये बाजू फालतू हैं। अगर इनके साथ ईमान की ताकत नहीं है तो फिर तो हम इनसे भी ज़्यादा लूले लंगड़े हैं। हम ये हाथ होते हुए हाथ फैला रहे हैं, वो हाथ ना होते हुए हाथ नहीं फैला रहा। क्या बात है, क्या जुमला आपने कहा कि हाथ नहीं है फिर भी हाथ नहीं फैला रहे। मैंने शुरू में यही अर्ज किया था कि इनके हौसले बुलंद हैं, और आपने एक जुमला कहे कि 4 चांद लगा दिए कि ईमान मजबूत है। तो ईमान की जो सरबुलंदी है यही तो मोमिन की मेराज होती है। दरअसल ये सारा दारोमदार जो है वो ईमान के ऊपर होता है। ये जिंदा शहीद बात ठीक हो गई ना? बिल्कुल, देखें जी, जिंदा ही शहीद है। वो आपका जुमला अच्छा है, जिंदा ही हज़रत ये अलामा साहब का जुमला है। अच्छा, माशाल्लाह। तो ये जिंदा ही शहीद है। तो मैं ये समझता हूँ कि देखें, जब हम तारीख को देखते हैं कि अगर बदर के अंदर वो बच्चों की ये हाथ लटक रहे थे मगर उनके हौसले बुलंद थे, ईमान। जिन्होंने अबू जहल को मारा था। बिल्कुल, अबू जहल को, और उसने अपने टूटे हुए हाथ को पांव रख के तोड़ दिया। बिल्कुल, आप जानते हैं इस तारीख को, वो लड़ रहे थे। तो आज भी हमारी सोसाइटी, हमारे मुआशरे इन जैसे लोगों की मदद करें, इनके साथ खड़े हो जाएं,
تو میں سمجھتا ہوں بہتری آ سکتی ہے۔ اقبال صاحب میں ایک کالر سے بھی بات کرتا ہوں، لیکن کالر سے بات کرنے سے پہلے میں اقبال صاحب کے جملے کو نا پلٹتا ہوں، جیسے کہتے ہیں نا فلپ کرتے ہیں کوائن کو۔ میسمی صاحب نے کہا یہ زندہ شہید ہے، حضرت اس کو الٹا کر دیجئے پھر بھی جملہ ٹھیک ہے، شہید زندہ ہے پھر بھی جملہ ٹھیک ہے، یہ دونوں طرف کہیے، دونوں طرف سچ ہے۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ حضرت فرمائیے، آپ نے فرمایا نام نہیں لینا، میں آپ کا ادبن نام نہیں لے رہا، لیکن میرا سلام ہے۔ میری آواز ایسی ہے لگتی میں حضرت نہیں ہوں، میں آپ سے یہ کہہ رہی تھی کہ ان کو مطلب اپنی طرف سے 25,000 میں ہماری طرف سے، اور ان کا فون نمبر چاہیے تاکہ جو اس کے بعد میں کیا کروں گی، رب کرے گا جو ان کے نصیب ان کا اور ان کے بچوں کا، وہ کوشش کریں گے کہ ہم ان کے تک پہنچا دیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا نمبر نوٹ کر لیا ہے، اور آپ وہاں سے ان کا نمبر بھی لے لیں، میرے پاس بھی ہے نمبر انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ میں آپ کو اگر چاہیں گے تو میں ان کا بعد میں آپ سے رابطہ بھی کروا دوں گا۔ آپ نے بھی بہت خوبصورت بات کی، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ دیکھو اس ملک میں نا یہ بڑے اچھے لوگ ہیں، یہ ہماری جو ماں تھی نا، انہوں نے اپنے نام نہ ظاہر کرنے کے لیے پہلے کہہ دیا۔ علی حسن ہماری ایک مثال ہے، میں ادبن کہہ رہا ہوں، میں خدا کی قسم آپ کے منہ پہ نہیں کہہ رہا، آپ ایک مثال ہیں، یہ بچہ ایک مثال ہے، یہ عروج ہے، زمانہ دیکھتا ہے، لیکن خدا کی قسم مٹی لوگ ہیں یہ وہ بات مجھے یاد آتی ہے جب اللہ کہتا ہے نا کہ میں تب تک قیامت نہیں برپا کروں گا جب میرا نام لینے والا ایک شخص بھی اس دنیا میں موجود ہوگا۔ میں خدا کی قسم کہتا ہوں اگر وہ شخص علی حسن ہوگا، خدا قیامت کیسے برپا کر دے گا۔ یہ ایمان کے لوگ ہیں، اور ہمیں میرے خیال میں آج ہمیں میڈیا کو یہ سبق سیکھنا چاہیے، ہمارے نظام تعلیم کو یہ سبق سیکھنا چاہیے کہ ہم جن ہیروز کو پروموٹ کرتے ہیں کتنے خالی ڈبے کھڑکھڑا رہے ہیں، وہ کتنے خالی برتن ہیں جو کھڑکھڑا رہے ہیں۔ یہ ہیروز ہیں جن کو ہمیں اپنے نصاب میں ڈالنا ہے، جن کو نصاب میں اس لیے ڈالنا ہے تاکہ وہ ہمارے شعور کا حصہ بنے، ہم یہ بنیں، ہمارا نام چاہے ابو بکر ہو، عمر ہو، عثمان ہو، علی ہو، ہمارا کردار علی حسن جیسا ہو، ہم اپنی ایمان کی زندگی پہ کھڑے ہوں۔ ٹانگوں پہ تو ساری کھڑے ہوتے ہیں یار، امجد بھائی ساری کھڑے ہوتے ہیں ٹانگوں پہ، یہ ایمان پہ کھڑا ہے۔ بسم اللہ۔ علی حسن بھائی جیسے لوگ اللہ کی ذات جو ہے وہ تبرک کے طور پہ اس ملک میں پیدا کرتا ہے، اور ہینڈ مائک لے لیجیے گا۔ ہمارے لیے یہ زندہ مثال ہے، کیونکہ قرآن حکیم کا تذکرہ ہوتا رہا ہے۔ میں یہ بات آپ کی عروج تنزن کروں ذرا اس کو کنورٹ، یہ جو گندے لوگ ہیں نا یہ تبرک ہیں، یہ اتنے سے ہیں، یہ نمک ہیں، ہم آٹا ہیں، ہم کھڑے نہیں ہو رہے، ہم ان لوگوں سے گھبرا رہے ہیں۔ یہ کہہ رہے ہیں مجھے بریک میں کہہ رہے ہیں مجھے ذرا بات کرنے دینا، میں پاکستان کو بھی پیغام دوں گا اور پولیس کو بھی پیغام دوں گا۔ کیا پیغام دوں گا؟ کہ ڈٹ کے رہنا۔ کہتے ہیں پھر تیسری بات کہتے ہیں جو فوجی لڑ رہے ہیں میں نے ان کو بھی پیغام دینا ہے کہ جو کر رہے ہیں بالکل ٹھیک کر رہے ہیں۔ معاملہ عروج سادگی کا ہے، ہم اپنے ذہن میں اتنی کمپلیکیشنز بنا رہے ہیں، اور یہ کمپلیکیشنز جتنی بھی ہم بنا رہے ہیں نا، یہ پتہ نہیں کون سا دماغ ہے، لیکن اس دماغ کے اندر نہ یقین ہے، نہ ہم محکم ہے اس یقین پہ، نہ استقامت ہے، نہ ہمارا ایمان ہے، اور نہ ہمارا کوئی ہیرو ہے۔ ہم نے کس کو دیکھ کے بڑھنے آگے؟ میں ایمانداری سے کہہ رہا ہوں، یہ لوگ آج اگر ہم ان کو پروجیکٹ کرنا شروع کر دیں، 1 سال سے کم عرصے میں امجد صابری اس ملک کی پرسیپشن بدل جائے گی۔ ہم لوگوں میں شاید اتنا ظرف نہیں ہے کہ ہم یہ رسک لے سکیں کہ ان لوگوں کو ہم نے آگے کیسے لانا ہے۔ علامہ صاحب ریٹنگ کا ہے نا، ریٹنگ نہیں آتی تو نہیں ہوتا۔ علامہ صاحب میں ڈرتا ہوا اس لیے آپ کی طرف نہیں آ رہا تھا، آپ نے بول دینا سچ۔ دیکھیں جو ما کانا للہ ینمو، جو کام بھی اللہ تعالیٰ کے لیے ہوگا نا وہ نمو کرے گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کفار مکہ کے درمیان میں تشریف فرما ہیں، اور کیونکہ اخلاق اور کردار کی تعلیم اپنے عمل سے دے رہے ہیں، 40 سال کی عمر میں آ کے اعلان فرماتے ہیں، ایک دم سے معاشرہ مسلمان ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ آج اورینٹلسٹ تعجب کرتے ہیں کہ دا فاسٹسٹ اسپریڈنگ ریلیجن، میں ریلیجن نہیں کہتا، دین کہتا ہوں، فاسٹ جسٹ بیکاز آف دا کیریکٹر آف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمارے اندر اس کا ایک شمہ برابر اثر آ جائے تو ہمارا ملک پاکستان۔ آپ کی بات کو بڑا کروں علامہ صاحب، آپ کی اجازت سے بڑا کروں آپ کی بات کو۔ جب وہ تھی نا جمیلہ، وہ کہتی تھی میرے رسول کو معاذ اللہ کہ یہ جادوگر ہے، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں نے کہا کہ اچھا اس کا جادو جو ہے نا وہ زمین پہ چلتا ہے، اس سے کہیے آسمان پہ چلا کے دکھائے۔
وہاں پہ وہ واقعہ آیا نا شق کمر کا، وہ جب چاند کو 2 حصے کر دیا اور 2 حصے بھی ایسے ہوا کہ درمیان میں پہاڑ تھا، تو وہ عورت جس نے ایمان نہیں لانا اس نے نہیں لانا، کہتی ہے یہ جادوگر بڑا ہے، اس کا زمین پہ بھی چلتا ہے آسمان پہ بھی چلتا ہے۔ اب دیکھو اس سارے چاند کو دیکھ کے، 2 ٹکڑے چاند کو دیکھ کے امجد ایک مسلمان ہوا، لیکن وہ جو بدبخت تھا نا جس نے میری ماں پہ تہمت لگائی تھی، اس کا بیٹا آیا میرے محمد کے پاس کہ میرا باپ مر گیا، میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا، اس منافق کا بیٹا آیا کہ میرا باپ مر گیا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرتا دیا اس کو، اس کرتے کو دیا کہ اور وہ بھی احسان اتارا تھا، جب آپ نے کہا کہ میں اس کی نماز جنازہ کو جاؤں گا تو حضرت عمر خطاب جو ہے وہ کھڑے ہو گئے، کہا یا رسول اللہ یہ جس نے یہ کیا تھا، پھر آخری بات جو کی نا عمر خطاب نے، یار دل کو کاٹنے والی تھی، کہتے ہیں یہ وہی ہے نا جس نے میری ماں پہ تہمت لگائی تھی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں اس کی نماز، کہا پھر دیکھیے اللہ نے کہا کہ 70 دفعہ بھی توبہ کرو گے ان کے لیے مغفرت مانگو گے، میں نہیں دوں گا۔ میرے محمد کہتے ہیں اچھا میں 71 دفعہ مانگ لوں گا، اور میرے محمد گئے اور جب وہاں نماز کے لیے کھڑے ہوئے، خدا کی قسم تاریخ کہتی ہے 1000 سے زیادہ منافق اس وقت اسلام لے کر آئے۔ یہ چاند کے توڑنے پہ اسلام نہیں آیا، یہ رسول کے محمد کے کردار پہ آیا۔ یہ کردار جب دیکھتا ہوں نا میں اس معاشرے میں، میرا دل بڑا ہوتا ہے خدا کی قسم۔ اب مجھے لگتا ہے کہ وہ جو 22 سال کا ہمارا کپتان جب شہید ہوتا ہے نا، وہ قیامت ہے، اس کی وجہ سے انشاءاللہ ہم رہیں گے۔ ہمارے ساتھ ایڈیشنل آئی جی کراچی ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ حضرت السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام۔ آپ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ، اللہ کا احسان ہے۔ غلام قادر صاحب آپ حکم فرمائیے، ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ بس یہ علی حسن جو ہے آپ کے پاس بیٹھا ہوا ہے اور مجھے بڑی خوشی ہوئی اور میں فخر محسوس کر رہا ہوں کہ یہ ہمارے پولیس کا تھا، اور ابھی ان کے ہاتھ بھی نہیں ہیں، پاؤں بھی نہیں ہیں، آنکھیں بھی نہیں ہیں، اس کے باوجود بھی وہ بڑی بہادری کے ساتھ زندگی بسر کر رہا ہے، اور جس بہادری کے ساتھ یہ اس دنیا کو، مسائل کو، ساری چیزوں کو فیس کر رہا ہے، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ قابل فخر ہے سندھ پولیس کے لیے، اور میں اپنی طرف سے اپنی ذاتی حیثیت سے ان کو 20,000 روپے دوں گا چونکہ اس کی مدد کے لیے، لیکن یہ کچھ بھی نہیں ہے 20,000 جن کی اتنی محنت مطلب بہادری ہے، لیکن یہ صرف ایک چھوٹا سا نظرانہ۔ حضرت آپ یقین کیجئے اگر آپ ایک پیسہ بھی نہ دیتے اور آپ کال کر کے اس سپاہی کو پولیس والا اون کر رہے ہیں نا، تو ہمارے لیے یہی بڑی بات ہے کہ آپ نے اس کی اونرشپ لی ہے، آپ نے اپنی ذاتی حیثیت میں دیا ہے، یہ آپ کو سلام ہے، لیکن آپ نے اس وقت سحری کے وقت آپ نے کال کر کے اپنے سپاہی کو اون کیا ہے۔ یقین کیجئے یہ سبق ہے قادر صاحب کہ لوگ ایک دوسرے کو اون کریں۔ یہ ملک میرا ہے نا، میں اس کو اون کروں، اس کی گلیاں، اس کی نالیاں، چاہے ان میں سے بدبو آ رہی ہو، وہ ہیں تو میری۔ میں اپنے بچے کا پیمپر بدلتا ہوں تو اس میں سے بھی تو بدبو آ رہی ہوتی ہے نا، میں اپنے بچے کو اس کی وجہ سے ریجیکٹ تو نہیں کرتا کہ یہ بدبودار پوٹی کرتا ہے، لیکن اس ملک کی اگر گندگی ہے تو امجد وہ میری گندگی ہے۔ ایک چھوٹی سی بات کہوں گی، میں جب میرے شو پہ آئے تھے تو علی بھائی نے اس کو بتایا تھا ہمیں، اور سر میں آپ سے بھی معافی کے ساتھ ایک بات کہنا چاہوں گی، آپ بہت خوشی ہوئی ہے مجھے پرسنلی کہ آپ نے فون کیا ہے، کیونکہ ان کی آپ نے حوصلہ افزائی کی ہے، کیونکہ پہلے جب ہم بات کر رہے تھے تو جب یہ حادثہ ان کے ساتھ پیش آیا تھا علی بھائی کے ساتھ، تو پولیس کے کسی ڈپارٹمنٹ میں ان کا ساتھ نہیں دیا تھا، اور اس بات کے لیے اس کو تو انہوں نے بات کی تھی، لیکن ان کو پھر بھی کوئی پرابلم نہیں اس چیز سے، وہ پھر بھی ان کو ذمہ دار نہیں ٹھہراتے ہیں، لیکن آج آپ نے یہ کال کر کے علی بھائی میرے خیال سے ان کو خود سے دل سے خوشی ہوگی، میں چاہوں گی علی بھائی خود اپنے لفظ بیان کریں۔ میں بھی اس کو اچھی طرح جانتا ہوں اور مجھے بھی اچھی طرح جانتا ہے۔ غلام قادر صاحب جو بہت ایماندار اچھا آفیسر ہے ہمارا، ہم ایسے آفیسر پہ ناز کرتے ہیں۔ حضرت نیک نہ ہوتے تو اس وقت جاگے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھو نا ہمارے پولیس میں سر ایسے ہیں ماشاءاللہ ولی کے درجے رکھتے ہیں ہمارے پولیس میں، ایسے لوگ ہیں۔ ہاں صحیح، عبد القال شیخ ہے، منیر شیخ ہے، یہ ولی کے درجے رکھتے ہیں۔ علی شیر جکرانی ہے، سائیں غلام قادر تھیبو صاحب ہے، یا یہ ہمارے جتنے بھی اچھے آفیسر ہیں۔ بس بمل بازی کی جو بات ہے نا وہ مجھے دکھ نہیں ہے، بس
बिल्कुल दुख नहीं है, मुझे पता है अली भाई आपको दुख नहीं है। उन्होंने मुझे संभाला है ना, फिर भी मुझे दुख नहीं है, और मैं फिर भी उनको खुदा की कसम दुआ करता हूँ अल्लाह ताला इनको हिफ्ज़-ए-ईमान में रखे, इनको ईमान सलामत दे। कादिर साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपका बहुत शुक्रिया, आपने कॉल किया। ये बस हमारा अनसंग हीरो है, पुलिस डिपार्टमेंट का अनसंग हीरो है, और मैं बहुत सारे पुलिस डिपार्टमेंट को इस पे फख्र होना चाहिए, और बिल्कुल ये हमारे साथ है और हम इनको ओन करते हैं, और हम चाहते हैं कि हमारा हर सिपाही, हर पुलिस वाला ऐसा ही हो। इंशाल्लाह हमारी दुआएं हैं आपके लिए, अल्लाह ताला आपको अजर खैर दे, और आपको इस बात का कि आपने ओन किया, बड़ा खूबसूरत पैगाम है जो आपकी तरफ से पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से सारे पाकिस्तान को मिला। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। साउथ अफ्रीका से हमारे कॉलर ने कहा है कि हमें मेरा नाम नहीं लेना, लेकिन उन्होंने 25,000 रुपये डोनेट किया है। कादिर साहब ने भी पैसे दिए हैं। ख़वातीन हज़रात, ये मामला जो है ना, ये पैसों का नहीं है, यकीन कीजिए, ये मैं बड़े ईमानदारी से कह रहा हूँ, ये मामला है मोहब्बत का। अगर इस वक्त एडिशनल आईजी जाग रहे हैं, देख रहे हैं और कॉल एफर्ट करते हैं, साउथ अफ्रीका से कोई कॉल करता है, अमेरिका से कोई कॉल करता है, यूएई से कोई कॉल करता है, तो मामला 10,000 रुपये का या 10 पैसे का नहीं है, ये आपका वो अजर है इंशाअल्लाह ताला। जब मैं और आप कब्र में लेटे होंगे ना, तो खुदा की कसम ये वो चीज़ें होंगी जो हमें उन सांपों और बिच्छुओं से इंशाअल्लाह बचाएंगी, और हमारी कब्र जो है वो इंशाअल्लाह ताला एक जन्नत का बाग बनेगा। अज़ान का वक्त हुआ जा रहा है कराची में, जो मुसाफात के लोग हैं वो अपने मकामी वक्त को मद्देनज़र रखें। अज़ान के बाद इंशाअल्लाह हाज़िर होते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामुअलैकुम, आपको मसनून दुआओं में खुशामदीद। आज हम आपको बताएंगे पानी पीने की दुआ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा। अब हम आपको बताएंगे पानी पीने के आदाब। पानी हमेशा बैठकर पीना चाहिए, पानी हमेशा 3 सांसों में पीना चाहिए, और पानी हमेशा सीधे हाथ से पीना चाहिए। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, लोगों से इस तरह मिलो कि अगर मर जाओ तो वो तुम पर रोएं, और ज़िंदा रहो तो तुम्हारे मुश्ताक हों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात, स्पेन में इंग्लस जिसे कहते हैं, इस पे तारिक बिन ज़ियाद ने हमला किया, और तारिक बिन ज़ियाद, ये बड़ी मशहूर कहानी आपने सुनी होगी, अपनी कश्तियाँ इसने जला दी। इसके पास जो टोटल कश्तियाँ थीं वो सिर्फ 4 थीं, और इन 4 कश्तियों में वो 7,000 लोगों को वहाँ लेके गया। और जब ये 7,000 लोग इन 4 कश्तियों से उतरे तो इनके सामने जो मर्द मुकाबिल थे वो 1,00,000 लोग थे। जो असूल है फ़ौज का वो ये है कि जब आप हमला करने कहीं जाएं तो आप 5 गुना हों। अब गौर कीजिए कि 7,000 और 1,00,000 का कोई मुकाबला नहीं है, तो फिर कैसे कहा जाएगा कि इस्लाम की तारीख़ में तारिक बिन ज़ियाद जो है वो एक अक्लमंद अच्छा जर्नैल था। उसकी सिर्फ एक वजह थी कि तारिक बिन ज़ियाद ने ख्वाब देखा था कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कहा था कि तुम जब अपने इस महम पे जाएगा तो मैं तेरे साथ जाऊंगा। जब ये वहाँ पहुँचा तो इसने अपने 7,000 लोगों को कोई खुतबा नहीं दिया, इसने जाके कश्तियाँ जलाईं। लोगों ने पूछा कि तूने कश्तियाँ इसलिए जलाई हैं ताकि सब लोग यहाँ मर जाएं और कोई भागने के काबिल ना हो। तारिक बिन ज़ियाद कहता है मैंने कश्तियाँ इसलिए नहीं जलाईं, मैंने कश्तियाँ इसलिए जलाई हैं ताकि मेरा तकवा जो है वो खुदा और अल्लाह के रसूल पर हो। कश्तियों के ऊपर अगर मेरा तकवा रहा तो फिर मैं इस जहाद में जीत नहीं सकता। आज भी देखिए इस एक ख्वाब की ताबीर और इस शख्स का, तारिक बिन ज़ियाद का ईमान और तकवा, कि आज भी वो पहाड़ जिसको जबल तारिक कहा जाता था, जहाँ से आया था अंदर हमला करने, आज इसको जिब्राल्टर कहते हैं। ये जबल तारिक का बिगड़ा हुआ एक अंग्रेज़ी का लफ्ज़ बन गया, लेकिन वो खौफ जो है वो सदियों रहा। आज मुसलमानों का वो खौफ जो है उसने नए रंग अंदाज कर लिए, नए रंग पैदा कर लिए, और उनमें से कुछ रंग ऐसे जो कि हमारे तकवे को, ईमान को शायद
डामाडोल ज़रूर कर देते हैं अगर उसमें एक बदबूदार हमक पैदा नहीं करते। मैं इस मौजू पे बात करूँगा, जादू और नज़र लगना जो है क्या है अपने उलमा कराम से, लेकिन मैं अरूज पहले आपकी तरफ आऊँ, इस पर राय दीजिएगा। ये कहना कि मुझे नज़र लग गई है, इससे पहले ये समझना बड़ा ज़रूरी है कि मैं हूँ भी खूबसूरत, इस काबिल के मुझे मैं इस ऊपर हूँ कि मुझे ये बात समझ में, मुझे लगता है कि ये बात जो है इसीलिए शायद ख़वातीन में ज़्यादा भी है कि हर चीज़ पे नज़र लग जाती है। सही, बिल्कुल ऐसी ही बात है। नज़र बरहक है, लगती है, जादू बरहक है, होता है, मगर बिलाल भाई मैंने ज़िंदगी में मुझे भी ऐसा लगता है, नज़र की मैं बात नहीं करूँगी, अल्हम्दुलिल्लाह जैसा अल्लाह ने बनाया मैं खुश हूँ उस पर और बड़ा एहसान है उस रब का। मगर जादू आई यूज़ टू फील, मुझे लगता था, महसूस होता था कि अब ये हो गया है, और मैं बड़ी स्ट्रगल में रहती थी कि अच्छा अब इसका तोड़ क्या किया जाए। और एक वो भी टाइम था कि जब इंसान बुज़ुर्गों से या ऐसे लोगों से मुलाकात भी करता है कि बहुत परेशानी है और ये, और यकीन कीजिए कि अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ कि थक हार के इस नतीजे पे पहुँची कि जो होना है वो हो के रहना है। खुदा की ज़ात सबसे बड़ी है। आप 5 वक्त की नमाज पढ़ें, अल्लाह से कनेक्शन रहें, और होगा क्या, होता ये है कि आपके साथ जो होना होता है वो होना होता है, मगर वो जो कर रहे होते हैं वो बदनसीब लोग होते हैं, क्योंकि वो आपके उस नेगेटिविटी का जो आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन रही है वो उसका वसीला बन जाते हैं, और वो इंतहाई बुरा वसीला और बदबख्त वसीला होता है। अल्लामा साहब आपकी तवज्जो इस तरह दिलवाऊंगा, ये नज़र जो है इसका शरई हद भी है, ये वाकई ही एग्जिस्ट करती है चीज़? पर फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोल के बात को शुरू करता हूँ कि जहाँ तक नज़र और जादू की बात है, बिल्कुल इसका इनकार कर देना ये मुमकिन नहीं है, लेकिन जिस तरह से आज माशरे में फैल गया है कि हर छोटी बात पे हम कहते हैं ये नज़र लग गई, इसका इकरार करना भी मुश्किल बात है। सही बात, इसकी शरई हैसियत नहीं है। बेशक बाज़ लोग ऐसे होते हैं, मसलन माँ अपने बेटे या अपनी बेटी को प्यार की मोहब्बत से नज़र से देखती, वहाँ कहीं नज़र नहीं लगती, लेकिन अगर कोई मेहमान मेरे घर आया, सास देख लेती है तो लग जाती है, तो नज़र लग जाती है। सही बात है। सास की नज़र बहू को लग जाती है। ये कुछ हमारे माशरे के ऐसे मसाइल हैं जिस पर खुल के गुफ्तगू करना भी थोड़ा मुश्किल महसूस होता है। लेकिन ये बात बताऊँ, ये सारी चीज़ें अलामत है इस बात की कि ईमान कमज़ोर है। क्या बात की है। अगर हम अल्लाह ताला पर भरोसा करते हैं, अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करते हैं, उसके बाद वो उफ़व्विज़ु अम्री इलल्लाह इन्नल्लाह बशीरुम बिल इबाद, मेरी तरफ से कोताही ना हो, उसके बाद अपनी ड्यूटी जब मैंने अंजाम दे दी तो अब मैं अपने अम्र को तफवीज़ करूँ अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास, क्योंकि हस्बुनल्लाह व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर। इसी तरह से हम जादू की जब बात करेंगे तो मज़ीद आगे गुफ्तगू करेंगे। मैं इस तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, इस वक्त तुर्की से ईरान और ईरान से पाकिस्तान में एक चीज़ सिरायत कर गई है, वो तकरीबन गोल किस्म की एक चीज़ है जो ब्लू कलर की होती है और उसके बीच में एक आँख है। ये यकीन कीजिए ये शैतान की निशानी। हज़रत मैं आपको बताता हूँ ये कहाँ से ली हमने। इसके अतराफ में आयत लिख कर उसे मुक़द्दस बना दिया गया है, लेकिन फिर आप उसकी तारीफ बताइएगा। ये जो हम चीज़ें करते हैं, अरे तुम्हारे घर में कलाम पाक है, ये तमाम बलाओं और मुसीबतों से बचाएगा तुम्हें। अल्लाह ताला का इसमें आज़म है, रसूल अकरम का मुबारक नाम है, अहले बैत पंजतन के नाम है। आप नज़र के मसले को छोड़ें, जादू वाले मसले को छोड़ें, अल्लाह ताला पर भरोसा करें, अपनी ड्यूटी को। अच्छा अल्लामा साहब, वो जो मिर्चियों से उतारते हैं और जो कहते हैं कि लाल मिर्चों में से धुआं निकलेगा, और एक छोटा सा जोक कर दूं अगर प्लीज। कमाल है। एक तो शरीयत इस्लामिया है, एक शरीयत निस्वानिया है। आपका जवाब आ गया। दो शरीयतें हैं। शरीयत इस्लामिया में ऐसा कुछ नहीं पाया जाता है। शरीयत निस्वानिया यानी शरीयत इस्लाम से बच जाते हैं। शरीयत इस्लाम में तो बच जाते हैं, शरीयत निस्वा से नहीं बच सकते। अच्छा ये जो हजरत ने जिक्र किया ना इस गोल चक्कर का, इसके अंदर एक एस बना हुआ है, एक तरफ सफेद है एक तरफ काला है, एक हल्का रंग, ये है यिंग योंग। ये चीज जो है ना सबसे पुरानी, अगर आप केव्स देखें ना, वो केव्स उस जमाने की जबकि अभी तारीख लिखनी भी नहीं शुरू हुई थी, तो उन केव्स में भी ये ड्रॉ हुआ है। और इसका मकसद पता क्या है, ये बुनियादी तौर पर अल्लामा साहब औरत का वूम है, पेट है,
یہ پیٹ کو بنایا ہے. اور اب پہلے ہم سوچا کرتے تھے کہ عورت کو اس لیے کیو میں رکھا کیونکہ عورت کمزور ہے. نئی آرکیالوجی نے بتایا کہ یہ عورت کا پیٹ بنایا ہوا ہے اس لیے, اور عورت کو کیو میں رکھتے تھے کیونکہ وہ ریپروڈیوس کر رہی ہے. تو یہ بنیادی طور پہ خدا کا نشان تھا. اب غور کیجئے کہ ہم کہاں چلے گئے کہ ہم نے اسی ان کے خدا جو کہ پری ہسٹری کا خدا تھا, ہم نے اس کے اوپر آیتیں لکھ کے اور اس کو نظر بد سے بچنے کا انداز بنا لیا. فارمولا دیتا جاؤں, بعد میں بات کا موقع ملا نہ ملے انشاءاللہ حضرت نشمین صاحب بھی فرمائیں گے. میں ایک فارمولا دے کے پھر بات کو مفتی صاحب کی خدمت میں پیش کرتا ہوں, آپ پیش کیجئے گا. وہ یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے گھر کے دروازے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ دو تاکہ بلاؤں سے محفوظ رہو. بالکل بالکل. بس یہ بہت ہی امپورٹنٹ میسج گیا ہے ساری خواتین کو, ہماری ساری عورتوں کو, کہ جو یہ چیزیں ہوتی ہیں یہ جو نہیں آپ نے جملہ صحیح والا حضرت والا استعمال کرنا ہے. کہ عورتوں کو پیغام کیا ہے کہ شریعت نسواں پہ نہیں رہنا, شریعت محمدی پہ رہنا ہے. حضرت یہ جو جیسے کہ عروج نے لفظ استعمال کیا کہ جادو برحق ہے, نظر برحق ہے. حق تو صرف خدا تعالیٰ کی ذات ہے اور تو کوئی حق نہیں ہے. جب ہم ان چیزوں کو حق بنا دیتے ہیں تو پھر ذہنی طور پہ یہ چیزیں مذہبی بھی بن جاتی ہیں. فرمائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا خیال ہے کہ جادو اور نظر بد کے اوپر پہلے یہ عروج بھی ایک پروگرام سما میں کر بھی چکی. جی بالکل کر چکی ہوں. بالکل بالکل. وہ مجھے یاد آیا کہ جو پوچھ رہی تھی کہ یہ اتارے کرتے ہیں مرچو کے, اس کے مجھے یاد آیا. دراصل یہ نظر بد جو ہے اس کا ذکر تو حدیث میں آیا ہے. ترمذی شریف کی حدیث ہے. امام محمد بن عیسیٰ ترمذی جو بہت بڑے محدث گزرے ہیں, انہوں نے یہ حدیثیں اپنا وہاں پہ روایت کی ہیں. وہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں خاتون آئی تو اس نے پوچھا یا رسول اللہ میرے بیٹے کو وہ ہمیشہ نظر لگ جاتی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا علاج یہ بتایا کہ آپ اس کو دم کر دیا کریں, اس کو نہلا لیا کریں, اس کا وضو کامل کرا دیا کریں, تو انشاءاللہ یہ نظر دور ہو جائے گی. اللہ کے رسول نے کہا نہلا دیا کرو, نہلا دیا کرو, اس کا وضو کراؤ, اس کو دم کر دیا کرو. یعنی کہ یہ نہیں بھی آپ کو, یہ میں اپنے گمان سے یہ نہیں کہا کہ اس بابے کے پاس لے کے جاؤ یا اس صحابی کے پاس لے کے جاؤ وہ کرے گا. نہیں, بابے کا تو تصور نہیں ہے. البتہ اولیاء اللہ کی بارگاہ میں جانا, ولیوں کے پاس جانا جو بزرگان دین, میں ان کی بالکل بات نہیں کر رہا, ان کا تو میں ان کی بالکل بات نہیں کر رہا. جو آپ مصنوعی بابے جن کو مصنوعی ولی کہا جاتا ہے, صرف نام نہاد یا جو بزنس مین کمرشل ہوتے ہیں, ان کی بات تو ہم یہاں پہ کر نہیں رہے. آپ بجا فرما رہے ہیں کہ ان بابوں کے پاس نہیں. مسلمان جو ہوتا ہے توکل والا ہوتا ہے, وہ خود بھی کر سکتا ہے. اب آپ اپنے چینل میں بیٹھ کے کتنے لوگوں کی رہنمائی فرما رہے ہوتے ہیں, کتنے لوگوں کے استخارے کر رہے ہوتے ہیں, کتنے لوگوں کو بتا رہے ہوتے ہیں. یہ ضروری نہیں کہ کوئی آستانہ ہو, وہاں پہ بابا ہو, یا کوئی پورا ایک سیٹ اپ لگایا جائے تب یہ دین اسلام کا کام ہوگا, ایسا نہیں ہے. دوسرا جو آپ کا اہم سوال تھا کہ حق جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, اس سے انکار نہیں. وہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ قرآن پاک میں ان چیزوں کا ذکر آیا ہے, مثلا جادو کا ذکر آیا ہے, نظر بد کا حدیث میں ذکر ملتا ہے, تو یہ چیزیں حق سے مراد یہ ہے کہ وہاں پہ یہ موجود ہیں, یہ لکھی ہوئی ہیں, اس سے انکار بے شک ہے. لیکن نقشبندی صاحب اس کو ہم بہت سا نا ہم مس یوز کرتے ہیں. مثال کے طور پہ ہم کہتے ہیں کہ فلاں نے میرا رزق جو ہے وہ باندھ دیا ہے, میرا فلاں نے رشتہ جو ہے وہ باندھ دیا ہے. میں اگر سورہ بقر پڑھتا ہوں تو اللہ کہتے ہیں کہ زندگی, موت, صحت, بیماری, یہ عزت, ذلت, یہ تمام جو ہیں یہ میرے ذمہ ہیں. اگر میں کہوں کہ کسی نے میرا رزق باندھ دیا ہے تو اس نے تو ایسا کام کیا ہے جو خدا کے پیرلل کھڑا ہے, سامنے کھڑا ہے. نہیں, ایسا نہیں. اللہ کے علم میں ہے کہ یہ بیماریاں آئیں گی, یہ معاملات ہوں گے. دیکھیں ہم ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں, بیماریاں ہوتی ہیں, علاج کراتے ہیں, اس کا علاج بھی موجود ہے, بیماری بھی آتی ہے. اب اگر کسی کے اوپر بندش ہو جاتی ہے, جادو ہو جاتا ہے, تو جادو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر ہوا. انبیاء کو کئی ایسے انبیاء ہیں, یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے جادوگروں کا بہت سارا ذکر ہے, حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے کا ذکر ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہیں, صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے محبوب ہیں. ہم ان کے وسیلے سے ان کے طفیل مانگتے ہیں. کیا کوئی شخص اس کائنات میں میرے محمد پر جادو کر سکتا ہے؟ حضرت کوشش کی گئی تھی, اثر نہیں ہے. کوشش دیکھیں, یہ جو کفار مکہ تھے نا بھی کوشش کرتے رہتے تھے. یہ لفظ ہے سحر, لیکن یہ کہ سحر کا کوئی اثر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر باقاعدہ ہوا. سحر کے معنی کی تفسیر کیسے فرماتے ہیں آپ سر؟ دیکھیں ویسے تو سحر کا مطلب جو ابھی ہم وقت گزرے ہیں, ایک خاص وقت ہے جس کو کہتے ہیں, لیکن کیونکہ اس وقت میں یہ جادوگر زیادہ اثر کرتے تھے
اور زیادہ عمل کرتے تھے، اس لیے اس شہر کو یہاں پر یہ نام دے دیا گیا ہے۔ لیکن در حقیقت اگر دیکھیں تو جادو کا ذکر قرآن مجید میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں باقاعدہ کھل کے نظر آتا ہے کہ جب جادوگر یا ساحرین آئے تھے اور انہوں نے فرعون کی عزت کی قسم کھائی تھی کہ اے فرعون تیری عزت کی قسم کھاتے ہیں کہ ہم موسیٰ پر غلبہ حاصل کر لیں گے، ہمارا انعام کیا ہوگا؟ تو کہتا جو تم مانگو گے ہم دے دیں گے۔ قرآن مجید ذکر کرتا ہے۔ تو جادو کا انکار کرنا، تو حضرت وہی جادوگر فوراً ایمان بھی لے کے آئے، وہ کس کے مقابلے؟ وہ تو معجزہ ہے ایک پیغمبر کا بلال، وہ تو حضرت موسیٰ علیہ نبینا کا معجزہ ہے۔ وہ جو کہہ رہے تھے کہ ہم غالب آ جائیں گے، وہ تو غالب نہیں آئے۔ یقیناً رسالت نبوت غالب آئی، دین اسلام غالب آیا، تو وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ ہے کہ وہ ایمان لے آئے، اللہ نے دین اسلام کو غلبہ دیا ہے۔ اگر حضرت میرا سوال پتہ ہے کیا ہے؟ بڑا عاجزانہ سا سوال ہے یہ کہ اگر میں اس بات کو تسلیم کر لوں کہ کوئی شخص جو ہے وہ اتنی قابلیت رکھتا ہے کہ میرے رسول کو یاد چیز بھلا دے، تو یہ تو ایک بہت بڑا مقدمہ قائم ہو جائے گا کہ میرے محمد کو کیسے وہ کہہ سکتا ہے یا درد دے سکتا ہے، چاہے وہ سر کا درد ہو۔ یہاں پر میں ایک تاریخی واقعہ عرض کرتا ہوں۔ 27ویں شب قدر کا پروگرام تھا ایک چینل پہ، اور ایک بہت مشہور خاتون نے بڑی تقریریں کرتی ہیں، ان کی شاگردیں آئی تھیں اور انہوں نے یہ بیان کیا کہ شب قدر رسول اکرم، نعوذ باللہ میری بھی روزے کی حالت ہے، صرف سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں، رسول اکرم کو شب قدر اللہ تعالیٰ نے بتائی تھی۔ جب رسول اکرم باہر تشریف لائے تو جھگڑا ہو رہا تھا اور وہ بھول گئے۔ دیکھیں، اگر ہم شریعت کے لحاظ سے، دین کے لحاظ سے ایک لمحے کے لیے اس بات کی قائل ہوں کہ نعوذ باللہ رسول اکرم کچھ بھول گئے تھے، ہر چیز میں شک آ جائے، ٹھیک ہے؟ اس لیے ایسی کوئی بات نہیں، تاریخ میں لکھی ہوئی چیزیں اپنی جگہ پر موجود ہیں، ہو سکتا ہے اس کو سمجھنے میں ہم ہماری کوتاہی کر رہے ہیں، نقل کرنے والے ہیں، اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہذیان نعوذ باللہ من ذالک، نسیان، سہو یا گناہ کا تصور بھی نہیں ہو سکتا۔ اچھا، میں ایک چھوٹا سا سوال ہے کہ نظر بندی اور جادو میں فرق کیا ہے؟ حضرت گزارش یہ کہ نظر بد تو ایک عام چیز ہے، وہ کسی سے ہی ہو جاتی ہے، لگ جاتی ہے نظر، مگر جادو تو باقاعدہ کیا جاتا ہے، وہ انتر منتر باقاعدہ پڑھے جاتے ہیں، اس میں فرق تو ہے اس میں۔ ٹھیک، حضرت یہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ میں لفظ جادو استعمال کر رہا ہوں، میرا یقین نہیں ہے، میں لفظ سحر بھی استعمال کروں تو معنی سمجھ میں آتا ہے۔ عام میں اسی کا ترجمہ ہے، سحر کو عرف عام میں جادو ہی ترجمہ آتا ہے۔ اس پہ جو اللہ تعالیٰ نے اس کا حل بتایا وہ سورہ فلق اور سورہ ناس بتایا۔ اگر فرض کیجئے کہ مجھ پہ کوئی جادو کر دیتا ہے اور بڑا ظالم جادو ہے، جب اللہ کا کلام میں فلق اور ناس پڑھتا ہوں تو میرا جادو نہیں جاتا۔ گزارش یہ کہ وہ زبان آپ لے آئے جو 1400 سال پہلے زبان مصطفیٰ صحابہ کرام کی زبان تھی، قرآن تو وہی ہے جو 1400 سال پہلے تھا۔ آج ہماری زبانیں، ہمارے تقوی وہ نہیں جو اس وقت وہ تقوی تھے۔ قرآن میں تو کوئی نہیں ہے کہ فلق پڑھو والناس پڑھو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی وہی ہے۔ اب یہ ہے کہ اگر ہم رزق حلال کھائیں، سچ بولیں، تقوی اختیار کریں تو آج بھی ہمیں فائدہ ہو سکتا ہے۔ اگر اس کا مطلب کوئی رزق حلال کھاتا ہے اور تقوی رکھتا ہے تو سورہ فلق اور ناس پڑھے تو اس پہ جادو جا سکتا ہے۔ اگر نہیں جا رہا تو فلق اور ناس پہ کوشچن نہیں ہے، اس کے رزق حلال پہ اور اس کے تقوی پہ کوشچن ہے۔ لیکن میرا سوال آپ سے اور چینل دیکھنے والے ہر فرد سے ہے، اگر کوئی جادوگر ہو تو لا کے دے دو۔ میں خدا کی قسم میں خود ڈھونڈ رہا ہوں۔ ان لوگوں پر جادو کرنا چاہتا ہوں جو مسلمانوں پر بم پھینک رہے ہیں، واقعی ایک کو اڑا دیں۔ سر میں تو پاکستان کے جو پرائم منسٹر ہے اس پر جادو کر دے، میں ہر پرائم منسٹر کے ماننے پر ₹1,00,000 انعام دینے کے لیے تیار ہوں۔ سر لاکھ میرا بھی شامل کر لیجئے، میں دینے کو تیار ہوں۔ اس ملک کے نا میں جادو پتہ کیا کرواؤں گا کہ اس ملک میں ہر حاکم ایماندار ہو جائے، آمین، ہر حاکم سچ بولنے لگ جائے۔ یہ جادو کو کر دے آ کے ہمیں۔ ایک بات مینشن کرنا چاہوں گی بلال بھائی، ہم نے تھوڑا سا ٹاپک سے ہٹ کے جا رہی ہوں لیکن مینشن اس لیے کرنا چاہوں گی کہ میں بھلانا نہیں چاہتی اور ہم ساتھ دے رہے۔ غزہ میں جب ہم نے پروگرام کیا تھا 150 لوگ شہید ہوئے تھے، آج 400 لوگ، 480 کے اوپر چلے گئے، 450 سے اوپر، 480 ابھی فگر دیکھیں آپ کے چینل پہ 480 کی فگر چلی گئی۔ اور مسلمانوں نے عالم ایسے عید کی تیاری میں لگے ہوئے ہیں جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ میرا دکھ ہے، میں غریب آدمی ہوں، 480 بکرے کٹے ہوئے یہاں پر ہوتے تو ہم پریشان ہو رہے ہوتے۔ میرا مومن، میرا دکھ ہے، میں ادب سے، میں چھوٹا ہوں، میں بڑی غربت سے بات کہہ رہا ہوں۔ ہم لوگ شاپنگ میں لگے ہوئے نا، ہم تو جیسے بھی ہیں۔ حضرت سعودی عرب تو بہت بڑا ہے نا، اگر وہاں سے یہ پیغام آئے کہ ان کو زکوٰۃ دینی بنتی ہے تو خدا کی قسم اس سے زیادہ تذلیل میں کہتا ہوں مسلمانوں کی ممکن نہیں ہے کہ آج وہ بھائی جو شہید ہو رہے ہیں
اسرائیل کر رہا ہے جن کو، اور کوئی ان کو برا نہیں کہہ رہا، ان کو ہم اپنی زکوٰۃ کا مستحق سمجھ رہے ہیں. اور میں کہتا ہوں خدا کی قسم اس سے زیادہ ہمارے بنو کے مسلمان جو ہے نا ان کا کردار ہے کہ انہوں نے کیمپوں میں نہیں لوگوں کو رہنے دیا، انہوں نے اپنے گھروں کے دروازے کھول دیے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. یہ ماحول ہونا چاہیے تھا ہمسایوں کا، یہ ماحول ہونا چاہیے تھا سعودی عرب کا، UAE کا، تمام ملکوں کا جن کے پاس مال ہے. ہمارے دروازے کھلے ہیں، تم ہمارے مہمان آؤ اور ہمارا مال تمہارا مال ہے. آج ہم یہاں حضرت ایک جملہ چاہوں گا، ہم مدینہ کی بات بڑی کرتے ہیں لیکن آج مدینہ کے جب انصار اور مہاجر آتے ہیں تو ہم مہاجروں کو اپنے گھروں میں جگہ نہیں دیتے. جی ہاں، میں نے IDPs کے لیے بھی ایک بات کہی تھی ایک جگہ پر، اور الحمدللہ مجھے اس پہ بہت اچھا رسپانس ملا. وہ یہ کہ IDPs کا لفظ صحیح نہیں ہے، ہمیں ان کو مہاجرین کہنا چاہیے. مہاجر کہنا چاہیے. یہ ہمارے مہاجر بھائی ہیں اور ہم انصار کی طرح ان کا استقبال کریں اور ان کی مدد کریں. اور حتیٰ فلسطینی بھائیوں کے لیے بھی زکوٰۃ نہیں، اصل 2.5% بھی کیوں نظر رکھیں، اصل مال سے دیں اور مدد کریں. اسمی صاحب بہت ممنون، بہت شکریہ. اقبال بھائی بہت شکریہ آپ کا، میں بہت ممنون ہوں. آپ بہت اچھی اسلائی حضرت کمال فرمایا آپ نے آج، اور اتنے بڑے استاد کے ساتھ بیٹھ کے. ہدیتاً ایک بات عرض کرتا چلا جاؤں، محمود غزنوی جتنا مرضی بدنام ہو، اس کے اوپر اچھی اور بری رائے ہو، لیکن جب وہ اس طرف آیا، غزنی سے اتر کے آیا اور ساؤتھ افریقہ رشیا کی طرف جانے لگا تو اپنی فوج کو رکھ کے وضو کے لیے چلا گیا، اور سردی تھی سخت. تو لوگوں نے کہا، کمانڈروں نے، کہ آپ یہ کیا کرنے لگے؟ اس نے کہا نماز پڑھ کے اپنا فرض پورا کرنے لگا ہوں. اس نے نماز پڑھی اور جا کے سو گیا. فوج کہتی ہے صبح تو حضرت حملہ کرنا ہے. کہتا ہے میں نے نماز پڑھ کے دعا مانگ لی اور اپنا کام کر دیا، صبح کام جو ہے وہ خداوند اپنا کرے گا. جب آپ کا ایمان ایسا بھی ہو تو خدا کی قسم پھر غزوہ نہیں ہوگا، پھر آپ کے ہاں بنو جیسے لوگ ہوں گے. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.